बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है डोनम यानी तोहफ़ा और इसकी राइटर हैं कोमल शाहिद। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चले शुरू करते हैं आज का नावल। ये हवेली को रास्ता कहाँ से जाता है? तपती धूप में कच्चे रास्ते पर काला लुगा पहने बड़ी सी चादर संभाले तेज़ तेज़ चलती लड़की के दाएं जानिब गाड़ी आकर रुकी। कानों में आवाज़ का पड़ना ही था कि उसने चौंक कर हैरत से गाड़ी को यूँ देखा गोया पहली बार देख रही हो। फिर रास्ता पर निगाह डाली और आखिर में पल्लू से लब ढकते ज़रा झुकते अंदर झांका। यकलख्त उसकी आंखें चमकी। हाँ, यहीं से है, लेकिन आप गलत रास्ते पर हैं, मैं बता देती हूँ। नहीं, आपको समझ नहीं आएगी। ऐसा करें, दरवाज़ा खोले, मैं साथ चलती हूँ, उजरत में कहते उसने चेहरे पर मस्नूई मुस्कुराहट सजाई। मर्द बस उसे देख कर रह गया। उसने तो महज रास्ता पूछा था और ख़ातून गाड़ी में बैठने की बात कर रही थी। क्या जाना नहीं है? तेज़ी से पूछने पर मर्द ने सर अस्पात में हिलाते ना समझी भरी लकीर लिए दरवाज़ा खोला। लड़की एक लम्हे की भी ताख़ीर किए बगैर अंदर बैठी और पीछे ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया, इतना कि मर्द ने होल कर लड़की को देखा था जो अब अपनी चादर को संभाल रही थी, या यूँ कहें कि ख़ुद को हर जाविये से ढांप रही थी। इस बगैर गधे की गाड़ी को पीछे मोड़ो, ये गलत रास्ता है। हवेली तो बहुत पीछे है। ना समझी भरी लकीर और गहरी हुई। लेकिन हवेली का रास्ता तो यहाँ से ही है, उसने भी कहना मुनासिब समझा। तो चले जाते। फिर बेजारी दिखाई, फिर कुछ याद आने पर लहजे में मुस्कुराहट लाई। भाई साहब, आपको नहीं इल्म, मैं कह रही हूँ ना कि ये रास्ता नहीं है तो मतलब नहीं है, पीछे है। मान ले मेरी बात, वरना ख्वार होंगे। यहाँ से फिल वक्त कोई नहीं गुजरेगा, फिर रास्ता किससे पूछेंगे? हम दर्दाना अंदाज लिए आंखों ही आंखों में गोया यकीन दिलाया कि हाँ भाई, पछताओगे अगर तुम अकेले गए तो। वो भी गहरा सांस लेते मान गया। आखिर कर भी क्या सकता था? रास्तों का इल्म नहीं था और थकन अलग से उस पर हावी हो चुकी थी। कुछ देर तो कच्ची मिट्टी से अटे रास्तों पर गाड़ी बढ़ती रही। फिर कभी वो लड़की को देखता, कभी सामने फैले रास्ते को, क्योंकि गाड़ी गलियों की बजाय खेतों की सिम जा रही थी। इब्तिदा में वो खामोश रहा, शायद ये कोई शॉर्टकट हो, मगर नहीं, दूर दूर तक बस खेत ही खेत थे। अब वो बाकायदा घबरा उठा। ये तो खेत हैं। हाँ, मुझे भी नज़र आ रहा है। थोड़ा गाड़ी तेज़ चलाओ, शीशे से बाहर देखते उसने झल्ला कर कहा, गोया उसकी मंजिल नहीं अपनी मंजिल का इंतज़ार हो। मर्द ने अपना माथा मसला। बस इधर ही, इधर ही। मर्द ने उसके चिल्लाकर कहने पर यकदम ब्रेक लगाई, जबकि खुद वो हक्का बक्का बाहर की जानिब देख रहा था, क्योंकि गाड़ी एन खेतों के बीच रुकवाई गई थी। फिर गर्दन तिरछी किए लड़की को देखा जो गाड़ी का दरवाज़ा खोल कम रही थी, जुल्म ज़्यादा कर रही थी। इसे तो पहले ही होल उठ रहे थे। जैसे उसने दरवाज़ा बंद किया, अब भी वो ऐसे ही कर रही थी। वो आगे बढ़ते मदद करता ही कि जैसे तैसे जुल्म करते दरवाज़ा खोल ही लिया गया। दरवाज़ा खोलकर तशक्कर भरा सांस लेते उसने एक नज़र पलट कर मर्द को देखा। चादर का पल्लू भी उसकी फातिहाना मुस्कुराहट मर्द से ना छुपा सका था, जो उसे गोया साफ नजर आई थी। लेकिन फिर लड़की की आंखों का जाविया बदला। ये करने क्या वाली है? तजस्सुस और उलझन बैक वक्त एक जगह आन खड़े हुए। लड़की ने डैशबोर्ड पर पड़ी बोतल को देखते एक आखिरी नज़र मर्द पर डाली और बोतल झपटने के से अंदाज में उठाते अगले लम्हे बाहर की जानिब भागी थी। मर्द का मुंह खुले का खुला रह गया। उसने बाकायदा सर थोड़ा नीचे किए उसकी जानिब देखा, जो अब चादर का पल्लू छोड़े खेतों में मौजूद पगडंडी पर तेज़ी से तुड़े मुड़े कदम लिए अंदर कहीं जा रही थी। उसके चेहरे पर बाकायदा हैरत नुमाया हुई। ये अभी भी हुआ क्या था? रास्ता उसने पूछा था, लेकिन मंजिल तो लड़की की थी। वह सफ़र की उलझन में था और वो अपनी मंजिल से टकरा चुकी थी। उसने चेहरे पर हाथ फेरा और गहरा सांस लेते दरवाज़ा खोलते बाहर निकला। फिर क्या था? रास्ता उसे भी मालूम न था। वो भी उसकी ही जानिब चल पड़ा। सफ़ेद शलवार सूट पहने, चेहरे पर तेवरी थी। धूप धूप के बाइस माथे पर हाथ टिकाते उसने आंखें छोटी किए नज़रें दूर दूर दौड़ाई तो सामने ही वो लड़की नजर आई जो एक बूढ़ी औरत को पानी पिला रही थी। वह आहिस्ता आहिस्ता कदम लेते उनकी जानिब चल दिया। अब वो बोतल में से पानी निकाल कर बूढ़ी औरत का मुंह साफ कर रही थी, लेकिन उसके सामने आते ही जल्दी से बोतल में मौजूद आखिरी घूंट भरा और खड़े होते बोतल उसकी जानिब बढ़ा दी। अब चेहरे पर पल्लू नहीं था, थोड़ी पर 3 तिल थे। आंखें भी रंगत जैसी थीं, सांवली सी। शुक्रिया। बोतल और शुक्रिया थमाना एहसान करने जैसा था। आदमी ने बोतल थामी, लेकिन चेहरा साफ जाहिर कर रहा था कि उसने कौन सा शुक्रिया वाला काम किया है, जबकि यहाँ लड़की की माजरत बनती थी, वो भी एक बार नहीं बार बार। चल अम्मा, मैं तो कह रही थी मैं अकेली कर लूँगी, लेकिन तुझे ही शौक चढ़ा था। देखा, कर ली ना तबीयत खराब, ऊपर से मटका टूट गया। कितनी ख्वार हुई हूँ मैं। बूढ़ी औरत को सहारा दिए बोली और मर्द बेचारा बस देख ही रहा था, यहाँ तक कि वो उसके सामने से गुजर गई। फिर जैसे उसे होश आया, ख्वार वो हुई। तोबा, ख्वार उसे किया था उसने।
یہ راستہ حویلی کا تو نہیں؟ وہ بھی ان کے پیچھے ہوا۔ ہاں نظر آ رہا ہے، کھیتوں کا ہے۔ میں نے حویلی کا پوچھا تھا، مجھے کھیتوں میں آنا تھا۔ تم جانتی ہو تم نے میرا کتنے بے مروت ہو تم، ایک بوڑھی عورت بیمار ہے اور تمہیں اپنے راستے کی پڑی ہے، پانی کی فکر ہے کہ سارا ختم کر دیے۔ گھر چلو، میں یہ بوتل بھر بھر کے دے دوں گی تمہیں۔ وہ تیوری لی اپنی ماں کو سنبھالتی لڑکھڑاتے چل رہی تھی، آواز میں خاصی برہمی تھی۔ وہ دیکھ اسے نہیں رہی تھی لیکن سنا کھرا کھرا اسے ہی رہی تھی۔ بے مروت اپنے لیے سنتے اسے صدمہ سا آ لگا۔ وہ بے مروت تھا؟ فوراً آگے بڑھتے اس نے بوڑھی عورت کا بازو تھاما۔ لڑکی نے کوئی رد عمل نہ دیا۔ اماں تو تھی ہی غنودگی میں گھر کیوں چلوں، وہ بھی بس پانی کے لیے؟ لہجہ عام تھا، قدم لڑکی کے برابر۔ وہ واقعی بس پانی کے لیے سوال کیوں کرتا؟ وہ پاگل تھوڑی تھا ہمیں چھوڑنے کے لیے؟ دیکھ نہیں رہے اماں کی حالت کتنی خراب ہے، وہ ایسے چل سکتی ہیں بھلا؟ مرد تو بس اس کا ترچھا رخ دیکھ کر رہ گیا۔ یہ راستہ پوچھنا مہنگا نہیں پڑ گیا تھا اسے؟ پھر کیا تھا؟ اگلے کچھ لمحوں میں گاڑی کی پچھلی سیٹ پر دونوں عورتیں بیٹھی تھیں اور وہ خود آگے ماتھا مسلتے ڈرائیو کر رہا تھا۔ اتنا تو وہ جانتا تھا، یہ راستہ وہ نہیں جس پر اسے جانا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ ایک کچے مٹی کے بنے گھر کے باہر تھے۔ اب اسے بے مروت نہیں کہلانا تھا، اس لیے پہلے خود نکلا، پھر پچھلا دروازہ کھولا اور لڑکی سے پہلے ہی عورت کا ہاتھ تھامتے سنبھالا۔ لمبی چوڑی جسامت کا مالک، گھنی لیکن چھوٹی مونچھوں والا مرد، سلجھا معلوم ہوتا تھا۔ رنگ زیادہ گورا نہ تھا، درمیانہ کہنا مناسب تھا۔ تھوڑے وقت بعد وہ باہر نکلا اور گرد و نواح میں دیکھتے گہری سانس لیتے اس نے گاڑی کی سیٹ سنبھالی۔ لڑکی بھی گاڑی سے ساتھ ہی نکلی تھی۔ اس نے بنا مرد پر نظر ڈالے کار کا پچھلا دروازہ کھولتے کچھ نکالا جو وہ فوراً چھپا بھی چکی تھی۔ اتنا تو وہ بھی جانتا تھا، اس کی کوئی شے نہیں اٹھائی گئی کیونکہ ایک چھوٹا ٹرنک ایک طرف ہی پڑا تھا جس کو تالا لگا تھا۔ وہ اندر بیٹھے گاڑی سٹارٹ کرتا کہ رکو ذرا، میں تمہاری پانی کی بوتل بھر دیتی ہوں۔ وہ اندر کی جانب جھکی، بوتل پکڑتی کہ مرد نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑا، گویا بوتل پکڑنے سے روکا ہو۔ لڑکی نے کھا جانے والی نظر اس پر ڈالی، ساتھ چادر میں چھپی شے باہر نکالتی کہ اس سے پہلے ہی مرد نے شرمندہ ہوتے ہاتھ چھوڑ دیا، گویا یہ حرکت اسے بھی ناگوار گزری ہو۔ لیکن اگلے ہی لمحے اسے لڑکی صاف ہاتھ جس کو اس نے چھوا تھا اپنی گندی مٹی میں اٹے کپڑوں سے صاف کرتی نظر آئی۔ مرد کے تاثرات ایسے ہوئے جیسے پہلی بار کسی لڑکی کو دیکھ رہا ہو، یا ایسی لڑکی کو جو سامنے تھی۔ خوبصورتی سے دور دور تک اس کا کوئی واسطہ نہ تھا۔ اگر رنگت میں تبدیلی ہوتی تو یقیناً وہ خوبصورت ہوتی، لیکن پھر بھی اس میں ایک طرح کی اکڑ تھی یا اعتماد، وہ سمجھ نہیں سکا۔ سارا دن میں ادھر خوار ہوا ہوں لیکن ابھی تک تم نے مجھے راستہ نہیں بتایا۔ وہ باہر نکل چکی تھی، وہ اندر بیٹھا کہہ رہا تھا، کون سی حویلی؟ خان حویلی۔ یہاں مرد کو لڑکی کی آنکھوں میں کچھ تو نظر آیا تھا، شاید حیرت یا اشتیاق۔ تم نے کیوں جانا ہے وہاں؟ تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ وہ بھی اب سوالیہ ہوا تھا۔ لڑکی نے پھر سے پلو پکڑے چہرے پر کیا، میں وہاں کی ہونے والی بہو ہوں، اب بتاؤ۔ بس بتانا تھا کہ مرد نے باقاعدہ کئی بار پلکیں جھپکتے اسے دیکھا تھا۔ تاثرات میں اچنبھا تھا، حیرت تھی، البتہ اس کے ایسے دیکھنے پر لڑکی کی اکڑی گردن میں کوئی کمی نہ ہی۔ میں آلیار، ملازم ہو وہاں کے؟ اسے کام کی بات پر نہ آتے دیکھ کر خود ہی سوال کر ڈالا۔ ملازم؟ وہ بڑبڑایا، ہاں ملازم، کیونکہ خان حویلی کے ملازم ہی ایسی گاڑی چلاتے ہیں، پیچھے تو مالک بیٹھتے ہیں، اس نے عام لہجے میں کہتے آنکھوں سے گاڑی کی جانب اشارہ کیا۔ تم کس کی بیوی بننے والی ہو خان حویلی میں؟ اس کی آواز میں کس قدر تجسس تھا جس نے لڑکی کا سوال تک پڑے کیا تھا۔ خان بابا کی۔ یہاں آلیار کی آنکھیں پھیلی تھیں، کئی لمحے بس وہ اسے دیکھتا رہا۔ آنکھوں میں تاثر عجیب تھا، شاید ملکیت کا تھا، حق کا یا حاکم کا۔ خان بابا کی؟ پورا نام کیا ہے؟ لڑکی نے کڑ کر اپنی چادر چھوڑی، چہرہ خفگی میں لپٹا تھا۔ شام ہو چکی تھی، رات ہو رہی تھی۔ جی ہمارے یہاں کی عورتیں کہتی ہیں کہ شوہر کو سرتاج کہا جا سکتا ہے، ہم سفر کہا جا سکتا ہے، شریک حیات کہا جا سکتا ہے، لیکن نام؟ اس نے جھٹکا، گویا بیزاری دکھائی ہو۔ نام نہیں لیا جا سکتا؟ مجھے تو نام کا بھی نہیں علم، بس اماں کہتی ہیں وہاں حویلی میں سب خان بابا بلاتے ہیں۔ اب تو مجھے یقین ہے میری ماں کو بھی نام کا نہیں علم۔ میرا نام آلیار ہے۔ ہاں تو میں کیا کروں؟ جاؤ، اب کب کے کھڑے ہو، مالک ڈانٹیں گے، جاؤ جاؤ، ہاتھ جھلا کر کہتے اس نے جانے کا کہا، ساتھ خود بھی اندر کی جانب ہوئی۔ لیکن مجھے راستہ نہیں بتایا تم نے۔ اب کے چہرے پہ نئی مسکراہٹ تھی، محظوظ مسکراہٹ، کیف بھری مسکراہٹ۔ لڑکی اس کی ہانک پر مڑی، چادر کا پلو چہرے پر کیا اور تھوڑا آگے کو ہوئی، گویا راز بتا رہی ہو۔ وہ تو مجھے بھی نہیں علم، میں کبھی وہاں گئی ہی نہیں۔ آلیار کی مسکراہٹ فوراً غائب ہوئی۔ اس نے اچنبے سے سامنے موجود پلو میں اد چھپے چہرے کو دیکھا جس نے آنکھیں معصومیت سے پٹ پٹائی تھیں۔ کتنی تیز تھی یہ! تم تو حویلی کی ہونے والی بہو ہو نا؟ ہاں تو ہونے والی ہوں، ہوئی تو نہیں نا۔ تم تو جا سکتے ہو، وہاں کے ملازم ہو، لیکن ہم نہیں جا سکتے، سارا دن لگ جائے جاتے جاتے۔ وہ خفگی سے کہتے جانے لگی، میں وہاں کا ملازم نہیں ہوں۔
वो रुकी और आंखें बड़ी किए उसे देखा, जिनमें हैरत थी, जैसे सोच रही हो फिर कौन है। जबकि आलियार ने गला खंकारा। कुछ लम्हे उसे देखा। मैं साथ वाले गांव से आया था किसी काम से। हाँ, लड़की ने रुका सांस खारिज किया, फिर खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा। तो इतना डरा कर कहने की क्या ज़रूरत थी, पागल इंसान, मैं बहुत का मुलाजिम नहीं हूँ। साथ वाले गांव के ही सही हो तो मुलाजिम ही ना। वह चिढ़कर बोली। अलबत्ता आलियार उसकी आवाज़ में मौजूद खफगी पर मुस्कुराया। तुम्हें क्या लगा? तो जस्सू से फिर से आसन मारी। कुछ नहीं लगा। तुम्हें लगा मैं हवेली का रहायशी हूँ? लड़की ने बस उसे घूर कर देखा, कहा कुछ नहीं। वो वाकई शर्मिंदगी में घिर जाती अगर सामने मौजूद शख्स जिसे वो मुलाजिम समझ रही थी वहाँ का रहायशी निकलता। ऊपर से थी भी वहाँ की होने वाली बहू। वो उसे कूड़ के देखते मुड़ी ही थी कि तुमने खान बाबा को देखा है? नहीं, वो यहाँ नहीं है। मतलब तुमने नहीं देखा? जब यहाँ रहते ही नहीं, कभी आए नहीं। नहीं तो मैं कैसे देखूंगी? जाओ अब यहाँ से, दिमाग भड़का दिया मेरा। जब जाने लगती हूँ आवाज़ लगा देते हो। जाओ जाओ। वो वैसे ही जली भुनी अंदाज में कहती अंदर गुम हो गई। आलियार वहीं गाड़ी में बैठा कितनी देर तक मिट्टी के घर को देखता रहा। फिर गिरदोपेश में देखा, ऐसे घर कई थे यहाँ। ये जगह बेशक गांव में थी, लेकिन हवेली से बहुत दूर थी। भला वो अपने होने वाली ससुराल गदाघारी में जाती अच्छी लगती? यकीनन इसी सोच ने आज तक उसे हवेली नहीं दिखाई थी। बस सोच का आना था कि यकायक मुस्कुराहट उभर आई। रेडियो का बटन दबाया गया और गाड़ी आगे बढ़ाई। कल से मैं अकेली चली जाऊंगी खेत में, तू ना जाना साथ। देख आज कैसी हालत कर ली तुमने अपनी। अगर वो गाड़ी वाला ना आता तो अम्मा, कसमें मैं डर गई थी। वो रोटी तवे पर डालते हुए कह रही थी, साथ साथ मिट्टी के चूल्हे में लकड़ियाँ दुरुस्त करती, जिसकी चटक चटक कमरे में उनकी बातों में भी साफ सुनाई दी जाती। अच्छा, तो ये तेरी सास कह कर गई है कि छोटे बाबा आने वाले हैं, उससे तेरा निकाह पढ़वाना है, उसके लिए कुछ नहीं करना? अम्मा की आवाज़ नकाहज़दा थी। वो सामने ही खटिया पर लेटी थी, आंखें अभी तक बंद, चेहरे पर जर्दी, होंठ खुश्क और सांसों में बीमारी की थकन साफ झलक रही थी। हाँ तो हो जाएगी शादी भी, इसमें क्या है। पहले खान बाबा आ तो जाएं। जिस दिन वो आएंगे तेरी बारात भी आ जानी है। हमारे पास कुछ नहीं, किस मुंह से इंतज़ार का कहेंगे। लड़की ने माँ की बात पर सर झटका। साथ दूसरी रोटी हाथ से बनाती तवे पर डाली। कई लम्हे खामोश रही, लेकिन लकड़ियों की चटक चटक या फिर रोटी बनाने की आवाज़ थी। तभी अम्मा की गोया कोई याद आया था। भला हुए मुंडे दा, जिसने इतनी मदद कर दी। उन्होंने करवट उसकी जानिब मोड़ी जिसने उन्हें देखते इस चादर को सर पर टिकाया था। हाँ अच्छा था बेचारा, अब ख्वार हो रहा होगा। अम्मा परेशान सी हुई, जैसे किसी नेक इंसान के लिए ख्वार का सुनना उन्हें अच्छा ना लगा हो। जाहिर था आलियार किसी फरिश्ते से कम तो ना निकला था। क्यों? खान हवेली जाना था उसने। मटका तो उससे टूट गया था, खेतों में कहीं पानी ना मिला। तू तो बेहोश हो चुकी थी, मैं कैसे उठाती तुझे। इसलिए बस पानी लेने घर को भागी, लेकिन अभी रास्ते में ही थी कि वो मिल गया। क्या नाम था उसका? पेरा सूखे में रखती एक लम्हे सोच में पड़ी। हाँ आलियार, बस फिर क्या था। मैंने रास्ता बताने के बहाने उसे खेतों की सैर करा दी। वो पेरा उठाते खिलखिलाई। बेचारा, तूने बड़ा गलत किया उसके साथ ज़ोहरा, वो अफसोस से बोली। साथ ही उसे आखिरी रोटी पकाते देख नकाहत के बाइस वो मुश्किल बैठी। कोई गलत नहीं किया माँ, वो गाड़ी में था, भला थोड़ी सी मदद नहीं कर सकता था। पानी पानी लेने पर इतना मुंह बन गया उसका। अब के उसने तवा उतारा और मिट्टी की हांडी से सालन निकाल कर रोटी के ऊपर रखकर अम्मा के सामने पेश किया। वैसे अम्मा एक बात तो बता, अपने लिए भी रोटी निकाले। अब वो सालन डाल रही थी। अम्मा ने निवाला बनाते बस पर इत्तफाक किया। ये जो मेरे सर का होने वाला ताज है, उनका नाम क्या है? सरसरी सा कहते उसके गाल गुलाबी हुए, जो गहरे सामने रंग में भी देखे जा सकते थे। गोया आलियार से ज़्यादा माँ से शर्म आई हो। शर्म इसमें लाने वाली भी तो माँ ही थी ना। मुझे भी नहीं पता, तेरे अब्बा ने कभी बताया ही नहीं कि तेरा रिश्ता तय है, वरना शायद इल्म होता ही। निवाला जब बातें कहा गया। मुंह में निवाला गया। फिर कुछ लम्हे खामोश रही, गोया सोच रही हो अल्फाज क्या चुने। अम्मा, अब्बा कहते थे उनके दोस्त का एक बेटा ठीक से चल नहीं सकता, तो क्या वो खान बाबा हैं? कहते उसको अपना दिल डूबता महसूस हुआ। जब से इल्म हुआ था उसका होने वाला शोहर अपाहज है। ये बात दिल पर बोझ जैसी थी, इसलिए आखिर आज पूछ ही डाला था। बहुत छोटा था जब वो बाहर चला गया। मैंने बस एक दफ़ा ही देखा था उसे। टांग में थोड़ा फ़र्क था शायद, लेकिन बड़ा गोरा चिट्टा कशिश थी उसमें। टांग की कमी पर फिर नज़र ही ना गई। गोरी चिट्टी तो मैं भी हूँ, वो रवानी में बोली, लेकिन निवाला बनाता हाथ यकदम देखते यकदम चुप हुई। अपने रंग को सांवला कहे या स्याह उसे समझ न आई, लेकिन अब धूप ने अपना पूरा हक जमा दिया है। आखिर में वो बुड़बुड़ाने के से अंदाज में बोली थी। अम्मा ने हाथ खाने से पीछे करते उसके कंधे पर थपकी दी। चल कोई नहीं, रंग नू केरा देखता है। कमी है तुझमें तो इसमें भी है। हाँ उसकी कमी थोड़ी बड़ी है। वो बस चुपचाप अपनी रोटी के निवाले लेने लगी, जबकि अम्मा कराहते हुए वापस लेट चुकी थी। खान बाबा के आने में भी वक्त है। फसल अगर जल्दी हो जाएगी तो धूप में फिर नहीं जाना पड़ेगा। घर में कोई टोटका कर लेना, हो जाएगा ठीक। अब सो जा जल्दी।
رات گہری ہو گئی ہے۔ اماں کی بات سنتے اس نے بے دلی سے روٹی کھائی، پھر گندے برتن ایک طرف رکھے اور خود دوسری کھٹیا پر جا کر لیٹ گئی۔ پاس چلے چراغ کی جلتی بجھتی روشنی میں کئی لمحے خود کے ہاتھ دیکھتے رہی، سیدھے الٹے کر کے بس دیکھتی رہی۔ اے زہرا، میری اماں کہہ رہی تھی خان بابا لنگڑے ہیں۔ پانی کے مٹکے کمر پر ٹکائے کئی لڑکیاں گھر کی راہ پر تھیں، جن میں زہرا بھی تھی۔ وہ خاموشی سے سب سے آگے تھی۔ جب ایک لڑکی بولی، ہاں تو لنگڑے کی بیوی بنے گی زہرا؟ دوسری نے افسوس سے پوچھتے گویا طنز کیا تھا۔ یک لخ بن بناہٹ جیسی ہنسی ان میں گونجی تھی، جبکہ زہرا بس سب نظر انداز کیے چلتی جا رہی تھی، گویا کوئی پرواہ ہی نہ ہو۔ لنگڑے ہیں تو کیا، سنا ہے اس کی بہت بڑی حویلی ہے۔ زہرا نے مٹکی کو کمر پر ٹھیک کیا، جبکہ سب لڑکیاں کنکھیوں سے اسے ہی دیکھ رہی تھیں۔ ویسے یہ بھی سنا ہے وہ بڑے پرکشش تھے۔ ایک چہک کر بولی، اب تو باہر سے آئیں گے، اب تو ان کی کیا ہی بات ہوگی۔ پیچھے سے آواز ابھری، مطلب ہماری زہرا کا مرد پرکشش ہے؟ زہرا نے پلکیں جھپکی، چہرے پر لالی سی ابھری تھی۔ اس کا مرد پرکشش مرد؟ میں تو تیری قسمت پر رشک کر رہی ہوں زہرا۔ لنگڑے کو چھوڑ، انہیں دیکھ اور خود کو دیکھ، وہ تو امیر بھی ہیں، امیری سب چھپا دیتی ہے، اور تیرے پاس تو ایک آنا بھی نہیں۔ رسم میں جو تحفہ دیتے ہیں وہ کہاں سے لائے گی؟ فصل اکیلے تو کاٹنے سے رہی، اتنے دنوں سے جا رہی ہے، کیا بنا؟ ابھی تک تو ایک کنال بھی نہ کاٹ سکی۔ وہ رشک کر رہی تھی یا حسد؟ زہرا نے سر ترچھا کیے بے تاثر نگاہوں سے لڑکی کو دیکھا، لیکن اس کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھتے وہ دانت پیس کر رہ گئی۔ زہرا، تو اسے چھوڑ، ایویں بکتی رہتی ہے، جلدی چل، خالہ انتظار کر رہی ہوں گی۔ ایک نے جلدی سے بولتے گویا دونوں کی آنکھوں سے ہوتی جنگ ختم کی تھی۔ وہ یکدم اٹھی، بالوں کی لمبی چٹیاں بیزاری سے پیچھے جھٹکتے دبے دبے قدم لیتے ایک کونے میں پڑے چھوٹے صندوق کی جانب بڑھی۔ اکھروں بیٹھے اماں پر نظر رکھتے احتیاط سے صندوق کھولا۔ انداز چوروں جیسا تھا۔ اس نے اندر سے کچھ نکالا، اگلے لمحے ویسے ہی احتیاط سے صندوق بنا آواز کیے بند کرتی دبے دبے پاؤں کھٹیاں پر آ بیٹھی۔ کچھ اس طرح کہ چراغ کی جلتی بجھتی لو اس کے چہرے کو چھونے لگی۔ اس نے اماں پر نظر رکھتے ہاتھ میں موجود شے چہرے کے سامنے کی اور اماں سے نظریں موڑتے اب اسے دیکھنے لگی۔ نہیں، شے کو نہیں، خود کو، اپنے نقش کو، اپنے رنگ کو۔ وہ ایک چھوٹا سا آئینہ تھا، دھندلا سا، جیسے مٹی چڑھی ہو یا پھر خراب ہو۔ اس نے ایک دو بار جھنجھلاتے آئینہ اپنی آستین سے صاف کیا۔ چہرے پر تیوری تھی۔ صاف کرتے اس کے لب بڑبڑائے، یہ صاف کیوں نہیں ہو رہا؟ کہیں خراب تو نہیں ہو گیا؟ ایک دفعہ پھر لگ رہا، لیکن نہیں، صاف نہ ہوا۔ اسے گہری مایوسی ہوئی۔ کئی بار کوشش کرنے کے بعد بھی جب صاف نہ ہوا تو اسی آئینے کو سامنے کیا۔ اب ٹوٹے پھوٹے چھوٹے آئینے میں اس کا چہرہ بھی دھندلا تھا، لیکن چراغ کی روشنی اور دھندلے آئینے میں بھی رنگ واضح تھا۔ موٹی لیکن ترچھی بھویں، خمدار پلکیں، موٹی بوڑھی آنکھیں۔ وہ بدصورت تو نہ تھی؟ پھر گاؤں کی لڑکیاں ایسا کیوں کہتی تھیں؟ کیا واقعی رنگ خوبصورتی کی ایسی شرط ہے کہ نقش و نگار کی ساری محنت پسے پوش ڈال دی جائے؟ کیا رنگ ہی حسن کا پیمانہ ٹھہرا کہ نقش و نین کی قدر ہی باقی نہ رہی؟ وہ بس خود کو دیکھتی سوچنے لگی تھی۔ رنگت میں فرق اب بھی آیا تھا، پہلے تو وہ ایسی نہ تھی۔ سو جا زہرا، چراغ بجھا دے، اب ساری رات سوچنے نہ بیٹھ جانا۔ اماں نے کروٹ بدلتے آواز دی تو چونکنے کی بجائے بس جلتی بجھتی آنکھوں سے انہیں دیکھنے لگی۔ پھر ایک گہرا سانس لیتے تکیے کے نیچے آئینہ رکھ دیا، ساتھ چراغ بجھاتے بستر پر لیٹ گئی۔ کچھ ہی وقت میں اماں نے کے خراٹے کمرے میں گونجنے لگے اور بس سوتی بنی خراٹے سنتی گئی، لیکن یقیناً ذہن پھر بھی گردش میں تھا، خان بابا کی سوچ کی گردش میں۔ وہ کئی دنوں سے اکیلی ہی کھیت آ رہی تھی، آج بھی اکیلی تھی۔ بس قدرے فاصلے پر ایک گائے بندھی ہوئی تھی، خاموشی سے گھاس چرتی، جیسے اس تنہائی کی واحد گواہ ہو۔ وہ فصل کاٹ رہی تھی، سر پر بندھا دوپٹہ دھوپ کے مقابل چھاؤں بنائے ہوئے تھا، مگر پیشانی کی تیوری بتا رہی تھی دن بھاری ہے، اور دل بھی۔ وہ وقفے وقفے سے چند بالیاں کاٹتی، انہیں ایک طرف رکھتی، پھر لمحہ بھر کر رکتی، سانس ہموار کرتی اور واپس سے کام پر لگ جاتی۔ کب سے وہ اسی ردم میں لگی ہوئی تھی، ہاتھ چل رہے تھے مگر ذہن کہیں اور الجھا ہوا تھا، الجھن اس کی جاتی ہی نہیں تھی۔ بیچ بیچ میں اس کے لب ہلتے، جانے کون سے شکوے تھے جو وہ گائے سے کر رہی تھی یا شاید خود سے۔ اسی لمحے خاموشی کی تہ چیرتی ہوئی ایک آواز اس کے کانوں میں پڑی، اکیلی لگی ہو، کوئی مدد کو نہیں کیا یہاں؟ زہرا نے وہ مشکل سیدھے ہوتے اسے دیکھا، لیکن اگلے لمحے چہرے پر حیرت دھر آئی۔ تم ادھر کیا کر رہے ہو؟ کام سے ادھر آیا تھا، تم دکھ گئی۔ آواز آلی آر کی تھی، دھوپ کے باعث ماتھے پر تیوری نمایاں تھی۔ اس نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا اور پھر سے بالیوں کو کاٹنے لگی۔ آلی آر پشت پر ہاتھ باندھے پیچھے ہی کھڑا تھا۔ تمہاری اماں کی طبیعت کیسی ہے؟ ٹھیک ہے، دو لفظی جواب۔ کچھ دیر دونوں میں خاموشی رہی۔ آلی آر ایک طرف کھڑے ہوتے کھیتوں پر نظر دہرانے لگا۔ چاروں سمت چاول کی فصل لہلہا رہی تھی، دور دور تک پھیلی ہوئی، زندگی سے بھرپور۔ ہر کھیت میں سب اپنے اپنے کام میں مگن تھے، لیکن کوئی نہ کوئی ساتھ تھا۔ جبکہ یہ لڑکی، اس نے گردن زہرا کی جانب موڑی جو ماتھے سے پسینہ صاف کرتی پھر سے فصل کاٹ رہی تھی، اکیلی تھی۔ یہ سارے تمہارے کھیت ہیں؟ اس نے ارد گرد جہاں کوئی نہ تھا ان کھیتوں کی جانب دیکھتے سوال داغا۔
جس کا جواب سامنے سے کام رکھو والی خاموشی تھی۔ اگلے لمحے زہرا نے گہرا سانس لیتے ایک پلی گٹھر بنائی۔ وہ اسے اٹھاتی کہ عالیار خود ہی ایک لمحے بھی دیری کیے بنا آگے بڑھا۔ وہ اس کے ہاتھ سے پلی تھامتا کہ تیوری لیے زہرا ایک دم پیچھے ہوئی، گویا مدد کرنے سے روکا ہو۔ ساتھ تاثر وہی دیا، کام سے کام رکھو والا۔ بڑی ہی بے مروت ہو تم، کوئی تمہیں مدد کی دعوت دے رہا ہے اور تم ایسا کر رہی ہو۔ اس نے زہرا کی گھوری کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے پلی پکڑتے ایک جانب رکھی۔ زہرا نے اس کی بات کا کوئی تاثر نہ دیا۔ میرے نہیں ہے، جس کھیت میں ہوں یہ میرا ہے۔ عالیار ہاتھ جھاڑتا اس تک آیا جو اب تک آ کر اس کے سوال کا جواب دے رہی تھی۔ گویا احسان کیا تھا محترمہ نے، اکیلی لگی ہو، کوئی مدد کو نہیں ہے کیا؟ بنا اس کی جانب دیکھے وہ سیدھے درانتی کو اکڑو بیٹھے تھام چکا تھا۔ نہیں ہے، سب کی اپنی فصل پک چکی ہے، وہ میری مدد کیوں کریں گے بھلا؟ اور تم بھی جاؤ یہاں سے۔ اس نے آگے بڑھتے عالیار کے ہاتھ سے درانتی چھیننی چاہی، لیکن عالیار کی پکڑ مضبوط تھی۔ نہ اس نے چھوڑی، نہ زہرا نے ہاتھ کھینچا۔ دونوں ہی ڈھیٹ بنے اڑے رہے، درانتی کے دستے پر ایک ہی ضد کی دو گرفتیں۔ چھوڑو، تم چھوڑو۔ میں نہیں چھوڑ رہی، یہ میرا کھیت ہے، میری فصل ہے اور میری درانتی ہے۔ نہ میرا کھیت ہے، نہ میری فصل ہے، نہ میری درانتی ہے، لیکن پھر بھی میں نہیں چھوڑ رہا۔ وہ جتنا چبا کر بولی تھی، عالیار اتنا ہی جما کر بولا۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ یقیناً تم نے میری فصل خراب کرنی ہے، اس لیے ایسا کر رہے ہو نا؟ وہ آنکھوں میں غصہ لیے اسے دیکھتی بولی۔ اچھا بھلا میں ایسا کیوں کروں گا؟ اس نے بھویں اٹھائی۔ کل میں نے راستہ نہیں بتایا تھا نا تمہیں، اس لیے۔ اس نے عالیار کو درانتی نہ چھوڑتے دے خود ہی درانتی چھوڑ دی اور قدرے فاصلے پر پڑی چھوٹی درانتی ہاتھ میں لیتے اس کی جانب بڑھی۔ اچھا کیا نہیں بتایا، خان حویلی خالی تھی، وہ شہر گئے ہوئے تھے۔ وہ جو اس کی جانب غصے سے درانتی لیے بڑھ رہی تھی رک گئی، جبکہ عالیار کی اب اس کی جانب پوچھ تھی۔ وہ بہت سلیقے سے ایک بالی ہاتھ میں لے رہا تھا۔ زہرا کا درانتی پکڑے ہاتھ کمر کے پیچھے ہوا۔ وہ کچھ اور بھی بول رہا تھا، لیکن زہرا پھر بنا کوئی بات کہے، بنا کچھ کہے دوسری سمت اکڑو بیٹھتے فصل کاٹنے لگی۔ کر رہا تھا تو کرے کام، اس کا ہی فائدہ تھا۔ تمہیں یہاں گرمی نہیں لگتی؟ ایک لمحے کے لیے رکتے، ماتھے سے پسینہ پونچھتے، گہرا سانس لیتے زہرا کو دیکھا۔ زہرا نے پلی اٹھائی اور دوسری پلیوں پر رکھ دی۔ تم بڑے نازک مرد ہو، ابھی تم نے کاٹا ہی کیا ہے کہ تمہیں گرمی لگنے لگی؟ وہ اسے دیکھتے گویا تعجب سے بولی تھی۔ میں اپنی بات نہیں کر رہا، میں تمہاری بات کر رہا ہوں۔ سر جھٹکتے پھر سے درانتی پکڑی۔ زہرا نے بھی اپنا حصہ سنبھالا۔ میرا رنگ جل چکا ہے، اب تو عادت بن گئی ہے، اب کیا گرمی لگنی؟ اس نے لاپرواہی سے کہتے کندھے اچکائے۔ اب کی بار عالیار نے اسے مڑ کر دیکھا۔ رنگ تو واقعی جلا تھا، لیکن وہ خود بھی جلی بنی تھی۔ مجھے لگا تھا تمہیں بس گاڑی ہی چلانی آتی ہے، وہ پھر بولی۔ دونوں کا ترچھا رخ ایک دوسرے کی جانب تھا۔ کیوں، ایسا کیوں لگا تمہیں؟ عالیار نے فصل کو کاٹتے بنا اسے دیکھے سوال داغا۔ نرم ہاتھ ہے تمہارے، پتہ چلتا ہے کبھی سخت کام نہیں کیا، اور فصل تو کبھی کاٹی ہی نہیں، ماتھے سے پسینہ پونچھتے ہوئے کہا گیا۔ عالیار نے رکتے اسے دیکھا، چہرے پر خاصی حیرت تھی۔ تم نے کب چھوئے؟ میں نے کیوں چھونے تھے؟ زہرا نے غرا کر اسے دیکھا۔ نہیں، بس تم نے کہا نا نرم ہاتھ تم نے پکڑا تھا، شکر کرو ابھی بھی ساتھ لگا ہے، ورنہ اس وقت درانتی تمہارے ہاتھ میں نہ ہوتی۔ وہ عام انداز میں کہتے پھر سے کام کی جانب متوجہ ہوئی تھی، جبکہ عالیار کے چہرے پر ناسمجھی جھلکی۔ زہرا اچانک ہی اس کی جانب مڑی۔ وہ جو اسے دیکھ رہا تھا ہڑبڑا کر فصل کی جانب متوجہ ہوا۔ اچھا مجھے ایک بات بتاؤ۔ اب کی بار اس نے نہ دیکھا زہرا کو۔ اگر کسی کو کپڑے، جوتا، خوشبو اور سونے کی انگوٹھی دینی ہو تو کتنا خرچ آئے گا؟ وہ سنجیدہ تھی۔ تم نے کیا کرنا ہے جان کر؟ تمہاری شادی تو خان بابا سے ہونے والی ہے نا؟ وہ روانی میں بولا تھا۔ سوال کا جواب دو، آگے سے سوال کیوں کرتے ہو؟ وہ چڑی۔ عالیار نے گہرا سانس لیتے اسے دیکھتے کھیت پر نظر درائی، پھر درانتی اٹھاتے اشارہ کیا۔ یہ جو تم فصل کاٹ رہی ہو نا، ساری بک جائے تب بھی جا کر شاید سب آ جائے، یا ممکن ہے آدھی سے ہی آ جائے۔ وہ پھر سے جھک چکا تھا۔ مطلب یہ فصل کافی ہے نا؟ عالیار نے سر کو خم دیا۔ شکر، میں تو پریشان ہو گئی تھی۔ عالیار نے اس کے لہجے میں سکون اترتا محسوس کیا۔ اب تم بتاؤ، تم نے جان کر کیا کرنا ہے اور کسے دینا ہے سب کچھ؟ اب زہرا بات کر رہی تھی تو وہ بھی تو کر سکتا تھا نا۔ خان بابا کو۔ عالیار کا ہاتھ رکا۔ اس نے بے اختیار مڑ کر تعجب سے زہرا کو دیکھا، جس کے چہرے پر سنجیدگی تھی، جبکہ عالیار کی آنکھوں میں حیرت کی انتہا تھی۔ اسے ان چیزوں کی ضرورت ہوگی؟ پوچھتے نظر زہرا کے ہاتھوں پر تھی جو فصل کاٹ رہے تھے۔ اسے چھالے صاف نظر آ رہے تھے، آواز سپاٹ جیسے غیر مرئی نکتے کو دیکھ کر بول رہا ہو۔ پہلی بات تو اسے نہیں، انہیں خفگی سے کہا گیا۔ ہمارے ہاں جب شادی ہوتی ہے تو عورت کا سب کچھ مرد لاتا ہے اور مرد کا سب کچھ عورت۔ تحفہ سمجھو یا رسم، لیکن یہ ضروری ہے تاکہ ایک دوسرے کے دیے ہوئے تحفوں میں پہلی بار جوڑا ملے۔ کہا جاتا ہے محبت بھرتی ہے۔ وہ عام انداز میں بولی، جبکہ عالیار بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔
मेरा नहीं ख्याल उन्हें ज़रूरत होगी। मैंने सुना है वो खुशबू पसंद नहीं करते, कपड़े वो आम पहनते नहीं, सोना मर्द पर वैसे ही हराम है, और जूता वो खुद भी पहनते ही होंगे। आपकी अदब से उसकी जगह उन चुना गया। लहजे में झुंझलाहट थी, ताज्जुब भी, हैरत थी। मतलब इतनी मेहनत बस एक मर्द के लिए की जा रही थी, जो कि था भी अभी बिना नाम के। मैं कुछ भी आम नहीं दूंगी, तुम्हारा दिया सब कुछ खास ही होगा, लेकिन इतनी मेहनत बस एक मर्द के लिए, एक तोहफे के लिए, एक रस्म के लिए। वो मर्द मेरा होने वाला शोहर है। और यहाँ आलिया लब भींच कर रह गया। वो कुछ ना बोल सका, एक लफ्ज़ नहीं, बस उसे देखे गया। चादर के पल्लू से पसीना साफ कर रही थी। सामने रंग में खासी सुर्खी थी, धूप की सुर्खी। तुम्हें काम नहीं है क्या, जो कब से बैठे यहाँ लगे हो? जाओ काम करो जाकर अपना। वो मुंह वसोड़ कर कहते अपने लिए मटके में से पानी डालने लगी, जबकि आलिया ने सर झटका, गोया जोहरा पर अफसोस किया हो। काम से निकाल दिया है, अब कोई काम नहीं है मेरे पास। उसकी बात पर जोहरा को जोरों का छू लगा। आलिया ने फिर से नज़रें उस पर की, जो अपने सीने पर हाथ मार रही थी। शायद सांस अटका था। ठीक हो, जोहरा ने पलकों की जुम्बिश से उसे इत्मीनान बख्शा, जिसे देखते वो पली उठाए अब जोहरा के पास पड़ी दूसरी पलियों में रखने आया। जब यकदम जोहरा ने उसके सामने मिट्टी का गिलास पेश किया। पेश करने का अंदाज एहसान करने वाला था। एक हाथ खासा लंबा किया, नज़रें पली पर टिकाए वो उसे पानी दे रही थी। वाह! उसके अमल पर आलियार के लब खम में ढले। इस कदर मुस्कुराहट ने लबों को छुआ कि जिसे छुपाने के लिए उसे निचले लब को दांतों तले दबा लिया। ये क्यों दे रही हो? अनजान बनते बिना पानी का गिलास पकड़े उसने पली धरी। चुल्लू भर पानी में डूब मरने के लिए अब मरो, वो घूर के कहती, गिलास मटके के पास रखती कि फिर से कुछ ख्याल आने पर आलियार के सामने गिलास किया। अंदाज पहले जैसा ही था। इस बार बिना किसी सवाल के गिलास ले लिया गया। आखिर को उसे भी प्यास लगी थी, और कुआं प्यासे के पास खुद आया था, तो क्यों ना प्यास मिटा ली जाती। पानी ख़त्म करने पर गिलास उसे थमाते शुक्रिया अदा किया गया। तभी ज़हरा की मगरूर सी आवाज़ उभरी, वही एहसान करने वाली। कुछ अर्सा मेरे पास काम करोगे? आलिया ने उसकी पेशानी पर बल देखा, कई लम्हे देखता रहा, फिर नज़रें छालों से भरे हाथों पे गई। तुम्हें नहीं लगता ये ज़्यादती है? वो उसके हाथ देखता कह रहा था, जो अगले लम्हे झिल्ला उठा। फिक्र ना करो, मैं खाना चावल दोनों चीज़ें दूंगी। ले जाना घर, बीवी बच्चे तुमसे राज़ी हो जाएंगे। उसकी आंखें पहले तो बड़ी हुई, और फिर आलिया बेसाख्ता हंस दिया। ज़ोहरा ने उलझी नज़रों से उसे देखा, जो सर ऊंचा किए गहरा सांस लेते हंस रहा था। मैं बीवी बच्चों से फिलवक्त महरूम हूँ, उसने गला खंगारते कहा। वैसे रिश्ता तय हो चुका है, अब देखो शादी कब होती है। हो जाएगी हो जाएगी, ये लड़की राज़ी है तो हो जाएगी। वो उसका जवाब मस्बत में समझी थी, मतलब वो राज़ी था मदद के लिए। शुक्र उसका काम बन गया। यही वजह थी कि अब का अंदाज बिल्कुल मुख्तलिफ था। आलियार ने उसके चेहरे पर नज़रें जमाई। मुझे लगता है जितनी लड़की राज़ी है और कोई नहीं। वो खुश होगी, लगती तो बहुत है। ढलते सूरज का अक्स ज़हरा की आंखों में बन रहा था। ये नज़ारा देखते वो महसूस सा हो गया। अगले ही लम्हे सर झटकते उसने दरानती हाथ में ली। तुमने देखा है उसे? इश्तियाक से पूछा गया। अब वो फिर से काट रहा था, जबकि वो इश्तियाक से सुन रही थी। इस ज़माने में देखा था बड़ी बड़ी बात थी। देखा तो है। कैसी है? सांवली। ज़हरा के चेहरे की मुस्कुराहट यकदम गायब हुई, बिल्कुल सपाट। वो और भी कुछ कह रहा था, लेकिन जाने क्यों उसका जहन गाँव की लड़कियों की बातों में उलझ कर रह गया। फिर यकदम वो भड़ भड़ जली। अच्छा है, तुम फसल ही काटो, जब उसके बराबर का रंग निकल आए तब ही शादी करना। बड़े आए गोरों की औलाद, वो खफकी से भरे जले अंदाज में बोली, गोया चोट अपने रंग पे लगी हो। उसकी भी तो शादी थी, और सामने मौजूद दूल्हा अपनी दुल्हन को सांवली कह रहा था। वो भी तो दुल्हन बनने वाली थी, वो भी खान बाबा की। जबकि आलियार फिर से हंस रहा था। आज ही गोया सारी फसल काटने का इरादा था। आज फसल का 7वां दिन था। वो जो आलियार का रंग थोड़ा सफ़ेद था, गंदमी रंग में ढल चुका था। हाथ की नरमी पीछे रह गई थी। छाले उसके हाथों पर अब ज़ोहरा से ज़्यादा थे। गोया इन 7 दिनों में जिसने मेहनत की थी वो महज आलियार था। इस वक्त भी दोनों चावल निकाल रहे थे। पत्थर पर पल्ली मारी जाती, जब महसूस होता पल्ली चावलों से खाली हो चुकी है, तब आलियार वो पल्ली दूर उछाल देता, और ज़ोहरा एक नई पल्ली उसके हाथों में थमाती, जिसे वो किसी धोबी की तरह ऊपर नीचे करता। यही अमल पिछले कुछ घंटों से जारी था। यकीनन इस मजबूत जिसामत रखने वाले मर्द के बाजू रात को किसी फोड़े की तरह दुखने वाले थे, लेकिन फिर भी वो ज़ोहरा की बजाय खुद कर रहा था। वो खुद ये काम कर सकता था, लेकिन ज़ोहरा से नहीं करवा सकता था। उसका अमल यही बता रहा था। यहाँ से मंडी कितनी दूर है? चावलों में से कंकड़ चुनते पूछा गया। फसल तो इधर ही बिक जाएगी। सांस फूला हुआ था, चेहरे पर पसीना। वो कितना थका था। मुझे चावल कम लग रहे हैं। वो शायद अफसुर्दा थी। आलिया ने गर्दन झुकाकर उसे देखा। वो सुस्त से कंकड़ निकालती बेजारी से फेंक रही थी। मुझे तो ठीक लग रहे हैं। जो जो तुमने कहा है इतने पैसों से आ ही जाएगा। उसने अब की बार नई बली खुद हाथ में ली। इसकी अफसुर्दगी कितनी बड़ी थी। आलिया ने गहरा सांस लिया। चलो आओ, तुम्हें गोलगप्पे खिला कर लाता हूँ। यहाँ आते देखे थे मैंने, ठेला लगा हुआ था। हाथ में पकड़े पल्ली यकदम फेंकते हाथ झाड़ने लगा। पैसे हैं तुम्हारे पास? ज़ोहरा की आंखें छोटी हुई। तुम दोगी? फुर्सत से कहा गया। मैं क्यों दूंगी? चल तू
काम कर, बड़ा आया मैं दूंगी। कहते उसने पल्ली समेटना शुरू की। आलिया की आंखें सूखी, गोया कहा हो कंजूसन कहेंगी। फिर मुस्कुरा कर छेड़ा, तुम मालक हो मेरी। मालक खुद भी गरीब ही है। वो संजीदगी से पल्ली बनाते उसकी जानिब बढ़ गई, लेकिन मूंछों वाले ने पल्ली हाथ में न ली। वो कुछ लम्हे ज़ोहरा को देखे गया, फिर उसकी आस्तीनों को जो खुली हुई थी। अगले लम्हे आलियार एक कदम आगे आया, आस्तीन को पकड़ते पल्ली ज़मीन पर फेंकते उसे लिए कदम बढ़ाने लगा। वो ओए ओए करती रह गई। आस्तीन छुड़वानी भी चाहिए, लेकिन बेसुध। आलियार आगे आगे और ज़ोहरा पीछे पीछे। चिढ़ती कुटती वो उसे सुना रही थी, लेकिन उस मर्द का चेहरा अपनी होने पर भी मुस्कुरा रहा था। आस्तीनें ना छूटी, यहाँ तक कि वो खेतों से बाहर निकल आए। मैं पैसे नहीं दूंगी, पहले ही बता रही हूँ, उसने पीछे की जानिब जोर लगाते कहा। मेरी तनख्वाह से काट लेना। कौन सी तनख्वाह? अंदाज शाकी था। पीछे जाने की बजाय अब वो साथ चलने लगी थी, जबकि कलाई को छोड़े मुकम्मल आस्तीन आलियार के हाथ में थी। रोटी चावल? ज़ोहरा की आंखें चमी। चावल नहीं दूंगी, अब ये गलत है। हम कदम हुए तो आस्तीन छोड़ दी गई। हम वापस चलते हैं। वो मुड़ी। ना देना, मैं भूखा नहीं हूँ तुम्हारे 5-6 किलो चावल का। वो वापस से उसकी आस्तीन थाम चुका था। 5-6 नहीं थे, पूरे 2 मन थे। वो दांत निकाल कर बोली, लेकिन अफसोस अब तुम ना कर चुके हो तो जाने दो। आलिया ने उसकी बशाशत भरी आवाज़ पर सर झटका। सब कुछ खान बाबा के लिए था। 2 मन चावल तक उस कंजूसन ने आलियार को नहीं देने थे। अगले कुछ लम्हों में वो गोलगप्पों के ठेले पर थे। अब दोनों खाते खाते मुस्कुरा रहे थे। बीच बीच में कहीं कोई बात हो जाती, कभी एक खफा होता तो कभी दूसरा, लेकिन आखिर में दोनों हंस देते। कितनी देर ऐसे ही गुजरी थी, बिना किसी परेशानी के, बस वो दोनों और गोलगप्पे। जबकि इन दोनों की एक आध शख्स इस रास्ते से गुजरते हैरत से देख रहा था, जिसे ज़ोहरा ने तो नहीं, लेकिन आलिया ने महसूस कर लिया। उनकी नज़रों का तासुर उसे घटिया लगा था। ज़ोहरा, अरे ओ ज़ोहरा, ये अम्मा थी। चिराग की मध्यम रोशनी को ज़रा सा हिलाकर वो उसे जगा रही थी, जो बेहिसी कठिया पर पड़ी ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रही थी। उठ जा ज़ोहरा, बड़ा नुकसान हो गया हमारा, उठ जा। आवाज़ नम हो चुकी थी, मगर ज़ोहरा पर नींद का गलबा था। वो ना हिली। मजबूरन अम्मा ने झुककर पास पड़ा जूता उठाया और खींचकर उसके तलवे पर दे मारा। फिर क्या था, ख्वाब खरगोश रफू चक्कर हुए। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी, चेहरा बिगड़ा हुआ, बाल बिखरे, आंखों के गिर सुर्ख खाले, गोया गहरी नींद से अचानक जागी हो। मैं शाम को थकी हारी आई थी, ज़रा ख्याल है अम्मा, नींद में कौन ऐसे ज़ोर की चप्पल ठोकता है। वो जमाई दबाते हुए बुड़बड़ाई, तेरी थकन किसी काम न आई ज़ोहरा। हमारा राशन, साल भर का खर्च, तेरी शादी, सब बारिश बहा ले गई। अम्मा की आवाज़ रोंद गई। ये सुनते ही ज़ोहरा, जो फिर लेटने लगी थी, सीधी हो बैठी। आंखें फाड़े वो बीमार माँ को देखने लगी, जिनके गालों पर आंसू ढलक आए थे। उस लम्हे उसके कानों में भी आवाज़ पड़ी, बारिश की, खन खन छन छन करती, बेरहम बूंदों की आवाज़, किसान की फसल को बर्बाद करती आवाज़, रहमत से जहमत बनती आवाज़। उस पर गोया पूरा पहाड़ आ गिरा था। वो ट्रंक ऊपर रखते, अभी पानी अंदर आ जाना है। वो यकदम खटिया से उठी, चादर लपेटी, लालटेन जलाई और नंगे पांव बाहर निकल गई। बिना माँ की सुने वो बस चलने लगी। बारिश के कतरे चेहरे को लम्हों में भिगो चुके थे, पलके पानी के बोझ से बंद होने लगी, या आंसुओं से, यह शायद वो भी नहीं जान सकी। दिल में बस एक ही दुआ गर्दिश कर रही थी, ए काश फसल बच गई हो, ए काश महीनों की मेहनत सलामत हो, ए काश किसी ने बिना बताए को मदद कर दी हो। वो कच्चे लेकिन कीचड़ बने रास्तों से गुजरती गई। वो मर्दों के हजूम में अकेली औरत थी। किसान जो अपनी अपनी फसल समेट कर घरों को लौट रहे थे, सबके हाथों में लालटेनें थी, रोशनी के नन्हे दायरे। कोई उसे हैरत से देखता, कोई अफसोस से, कई सर झटक कर रह गए। कहाँ जा रही हो बेटी, अब तो बारिश सब ले डूबी। चावल की फसल पककर भी किसी काम न आई। ये किसी बूढ़े की आवाज़ थी, गम में डूबी। मगर ज़ोहरा ना रुकी। कदम तेज़ होते गए। जब मालूम हुआ इस सिमत कोई नहीं, तो वो दौड़ने लगी। भागने के बाइस लालटेन का नन्ना दिया बस बुझने को था। अब उसकी हिचकियाँ भी साथ थी। वो किसान थी और किसान की मेहनत बर्बाद हो रही थी। महीनों की कमाई, उसकी शादी, घर का खर्चा, सब उसी फसल से बंधा था। या अल्लाह मेरी फसल बचा ले, कोई करिश्मा कर दे, हम बर्बाद हो जाएंगे। या अल्लाह रहम कर दे, या अल्लाह यतीम ज़ोहरा पर रहम कर, या अल्लाह। अचानक कदम ठटके, ज़ुबान भी रुकी, आंखें जमी। बरसती बारिश में उसे कोई नजर आया, वही जो कई हफ्तों से उसके साथ रहा था, वही जिसने उसके शाना बशाना फसल काटी थी, वही जिससे वो लड़ती झगड़ती और आखिरकार हंस देती थी, वही जो हाथ की बजाय आस्तीन पकड़ता था, वही जो चावल लेने से इनकार कर चुका था। वो तो हम की बोरी उठाए साइबान के नीचे खड़ा चावलों की बोरी और बाकी मादा फसल को बगौर देख रहा था कि कहीं किसी सिम से पानी रिस तो नहीं रहा। बारिश मुसलसल बरस रही थी, मगर उसकी नज़रें हर उस गोशे पर जमी थी जहाँ मेहनत महफूज रखी जा सकती थी। आलियार, वो मुरा, उसका हाल भी कुछ ज़ोहरा सा ही था, भीगा हुआ, थका हुआ, मगर फ़र्क यह था
زہرا کے آنسو بارش میں گھل کر مٹتے جا رہے تھے اور اس کے لبوں پر ہلکی افسردہ سی مسکراہٹ ٹھہری ہوئی تھی، ایسی مسکراہٹ جو خود کو سنبھالنے کی کوشش میں جنم لیتی ہے۔ اوہ تو تم آ گئی، میں نے سب سنبھال لیا تھا ویسے، وہ دھیمے لہجے میں بولا، پھر بارش میں جھومتی چاول کی بالیوں کی طرف دیکھنے لگا۔ بس یہ بچی تھی، سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، دل چاہتا ہے ابھی کاٹ لوں، زیادہ بھیگی نہیں ہے، شاید دھوپ میں رکھ دی جائے تو سنبھل جائے، یا وہ ذرا رکا، پھر لالٹین کی روشنی اور برستی بارش میں زہرا کے چہرے کو دیکھا۔ یوں سمجھ لو میرے حصے کی فصل بارش لے گی۔ شاید زہرا کا یوں ٹوٹا ہوا چہرہ اسے بھی بھاری لگ رہا تھا، دل پر بوجھ سا۔ تم کب سے؟ آنسو نے اس کی آواز کا گلا گھونٹ دیا۔ وہ بولنا چاہتی تھی مگر رونا پہلے امڑ آیا۔ آلیار اس کے ادھورے جملے کا منتظر رہا۔ پھر جب وہ خاموشی رہی تو گہرا سانس لیتے اس کے قریب ہوا۔ اگلے لمحے آلیار نے خود کو ڈھانپے تخم کی بوری اتار کر، تخم پتہ نہیں کس کی بوری ہے، زہرا کے سر کو ڈھانپا، ساتھ لالٹین اپنے ہاتھ میں لے لی۔ جب ہوا نے میرے کان میں آ کر سرگوشی کی کہ تم آنے والی ہو، وہ جو زیادہ بھیگا نہیں تھا اب مکمل بھیگ چکا تھا، اور زہرا جو بھیگی ہوئی تھی اب بارش سے محفوظ تھی۔ کیا حفاظت تھی! شادی ہو جائے گی تمہاری، زیادہ پریشان نہ ہو، اتنی فصل تو ہے کہ سب لے سکو۔ وہ اسے یوں ہی کھڑا دیکھ کے پھر بولا نہیں بلکہ چھیڑا، اس کے نزدیک فصل کا کاٹنا شادی کے لیے ہی تو تھا، بات شادی کی نہیں ہے، ہمارا 6 مہینے کا راشن اسی فصل سے آنا ہوتا ہے۔ کہتے وہ بوڑی کو سینے سے تھامے سائبان کی طرح بڑھی تھی۔ شادی تو بعد میں بھی ہو سکتی ہے۔ اس نے دونوں کی محنت کو آسودگی سے چھوا۔ اگر آلیار نہ آتا تو کیا ہوتا؟ پھر اپنے گیلے ہاتھوں کو فوراً پیچھے کر لیا۔ یہ تو پھر تم اپنے خان بابا پر ظلم کرو گی۔ وہ خفا ہی تو ہوا تھا، گویا دل پر لگے ہوں الفاظ، گویا شادی اس سے ہونی ہو۔ میرے خان بابا کو میرا ہی نہیں پتہ، ظلم میں کیا کروں گی ان پر؟ وہ سائبان کے چاروں طرف نظر دوڑانے لگی۔ سائبان یوں بنا تھا جیسے ایک عارضی جھونپڑی، اگر چند قطرے اندر آ بھی جائیں تب بھی حفاظت باقی رہتی۔ بارش کے شور میں محنت ابھی سانس لے رہی تھی، یہ دیکھ کے اس کی سانس بحال ہوئی، چہرے پر تھکن زدہ مسکراہٹ لوٹ آئی، جبکہ دوسری جانب میرے خان بابا پر وہ بے اختیار ہنس دیا۔ زہرا نے خفگی بھری نظر اس پر ڈالی، گویا آلیار کا یوں ہنسنا اسے اچھا نہ لگا ہو، جیسے وہ اس کے احسان کا مذاق اڑا رہا ہو۔ آلیار نے فوراً خود کو سنبھالا، گلا کھنکارا اور نظریں اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھنے لگا جہاں گنے بادل ایک دوسرے سے لپٹ کر برس رہے تھے۔ بارش ابھی اور ہوگی، تم جاؤ، میں ادھر ہی ہوں، خیال رکھوں گا۔ وہ اب کچھ سنجیدہ تھا۔ زہرا نے سر کو نفی میں ہلایا اور ادھر ہی پاس پڑے پتھر پر بیٹھ گئی۔ بارش اسے پہلے ہی بھگو چکی تھی، لیکن اب سر پر موجود آلیار کا دیا سائبان اسے ڈھانپے ہوا تھا، جبکہ وہ لالٹین لیے دھڑا دھڑ بھیگ رہا تھا۔ نہیں، میں نہیں جا رہی، پہلے ہی میں سوچ میں ڈوبی ہوں کہ تمہارا شکریہ کیسے ادا کروں۔ اس نے ٹانگیں سکیرے اور بوری کو ہر طرف سے خود پر ڈال دیا۔ آلیار نے آگے بڑھتے لالٹین سائبان کے نیچے چاولوں کی بوریوں کی ایک طرف کر کے رکھی اور بالوں کو ماتھے پر سے پڑے کرتے زہرا کی جانب متوجہ ہوا۔ ایسے رات گئے یہاں تمہارا رکنا ٹھیک نہیں زہرا۔ وہ واقعی سنجیدہ ہوا تھا۔ زہرا نے اسے دیکھا، وہ دور جاتے آدمیوں کو دیکھ رہا تھا۔ تمہیں خود پر اعتبار نہیں یا مجھ پر؟ بات اعتبار کی نہیں، بات عزت کی ہے، اور تم خان بابا کی عزت ہو۔ وہ اس کی بات پر بھنایا ہی تو تھا، چہرہ بارش کی بچھار میں بھی سرخ ہوا تھا۔ میں تمہاری مالک ہوں، مانا میں نے کہا، شکریہ ادا کیسے کروں؟ اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم سر چڑھ جاؤ، سارا گاؤں جانتا ہے میں کسان ہوں اور میں اپنی فصل خود کاٹتی ہوں، اس لیے زیادہ باتیں نہ بناؤ۔ تم اگر نہ بھی ہوتے تب بھی میں ادھر ہی ہوتی، اس میں خان بابا کو بیچ میں نہ لاؤ۔ اس نے گویا آلیار کو اپنی اوقات دکھائی تھی۔ وہ کچھ لمحے بس چپ رہا، بارش کی بچھار میں زہرا کو دیکھنے لگا، پھر گہرا سانس لے کر گویا ہوا، اگر وہ یہاں ہوتے تو بھی تم ایسا ہی کرتی، اگر وہ یہاں ہوتے تو میں یہاں ہی نہ ہوتی۔ اس نے سر جھٹکا، لہجے میں افسردگی در آئی تھی۔ آلیار بھی افسردہ ہوا، لڑکی اپنی ہمت سے زیادہ کام کرتی تھی، اس کے ہاتھ گواہ تھے، وہ کیوں کر ایسا نہ کرتی، وہ کیوں کر سخت مزاج نہ ہوتی۔ جاؤ یہاں سے زہرا، اب کی بار روب سے کہنا چاہا، لیکن آواز میں دھاڑ نہ تھی، ٹھہراؤ تھا، نرماہٹ تھی، عزت تھی۔ میں نہیں جا رہی، بس کہنا تھا کہ آلیار جھنجھلا کر اس کی جانب بڑھا۔ ابھی وہ آستین کو ہاتھ میں لیتا کہ اگلے ہی لمحے درانتی زہرا کے ہاتھ میں تھی، جو اس نے آلیار کو دکھائی۔ وہ چونک کر 2 قدم پیچھے ہوا، آنکھیں بھارے درانتی کو دیکھا، پھر زہرا کو، جس کے تاثرات اتنے ٹھنڈے تھے جیسے کچھ ٹھنڈا پیش کر رہی ہو۔ وہ شل ہی تو ہوا تھا، تم مجھے مارنے لگی تھی۔ وہ حق دق سا بس اسے دیکھے جا رہا تھا۔ زہرا نے سر کو نفی میں ہلایا، نہیں، اگر غلط نیت سے آئے تو مار بھی دوں گی۔ آلیار کی آنکھیں مزید پھیلیں، فکر نہ کرو، نہ آئے تو نہیں ماروں گی۔ اس کا اطمینان کہاں سے لگ رہا تھا یہ کچھ دیر پہلے والی لڑکی ہے جو حیران و پریشان تھی۔ میگنیفیشنس، وہ شاکی حالت میں ہاتھ جھلا کر بولا، گویا کہا ہو میں ہی پاگل ہوں، جبکہ زہرا کے کان کھڑے ہوئے۔ یہ کون سی زبان ہے؟ آلیار نے منہ پر ہاتھ پھیرا، یہ جھنجھلاہٹ کا ہی درجہ تھا۔ اس نے آنکھیں تک بند کی تھی۔ تم پڑھے لکھے ہو آلیار؟ درانتی گود میں رکھے اس کی آنکھیں چمکی۔ آلیار نے ہاتھ ڈھیلے چھوڑے اور بیچارگی سے اسے دیکھتے سر کو اس بات میں ہلایا، شہر سے پڑھ کر آئے ہو؟ سر پھر اس بات میں ہلا، تمہیں کام کی نہیں
ना ज़रूरत। आंखें छोटी हुई। सरस बात में हिला, लेकिन फ़ौरन नफ़ी में हिला दिया गया। क्या ये उसकी तरह ही गर्दन हिलाई। मैं पढ़ा लिखा हूँ, लेकिन मेरे पास काम नहीं है। मैं इस गांव का भी नहीं हूँ, साथ वाले गांव का हूँ। बताया तो था तुम्हें। एक ही लय में कह डाला। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? क्या कहा? तो बताया तो था। पढ़ाई का नहीं बताया। क्या बताता? यही कि पढ़ा लिखा हूँ, इसलिए काम नहीं मिला। जहाँ तक मैं जान सका हूँ, यहाँ सब एक से ही काम करते हैं, कोई पढ़ा लिखा होने का फ़ायदा नहीं। वो हाथ हिलाकर बोला। जहरा ने नाक से गिरते सरस बात में हिलाया। बारिश अभी भी जारी थी, लेकिन कदरे कम। वो खड़ा रहा, वो बैठी रही, और लालटेन वो बस दोनों को देख रही थी, दोनों को अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रही थी। कई लम्हों बाद फिर से जोहरा की आवाज़ उभरी। खान बाबा भी बाहर मुल्क के हैं, वो भी पढ़ने लिखने, लेकिन क्या फ़ायदा? मुझे तो समझ नहीं आती। आकर करेंगे क्या? वो लालटेन को देख रही थी, और आलियार उसे। तुमने ही कहा शादी करेंगे। शादी के बाद भी तो कुछ करना होता है। उसकी बात रवानी में निकली, लेकिन आलियार वो मुस्कुरा दिया। ऐसी मुस्कुराहट जिसमें शरारत, सरशारी और मानी खेजी एक ही लम्हे में सिमट आई थी। शरारत आंखों में थी, सरशारी दिल में, और चेहरे पर ऐसी मानी खेजी जो खामोशी बनकर बोलती रही। वो उनका मसला है, तुम फिक्र न करो। उन्हें मालूम होगा वो क्या करना चाहते हैं और क्या करेंगे। चलो जाओ अब तुम। जानता हूँ झांसी की रानी हो, लेकिन फिर भी अगर तुम अकेली होती तो अलहदा बात थी। अभी साथ मैं हूँ, इसलिए जाओ ज़ोहरा, मान जाओ मेरी बात। अब की बार वो नरमी से बोला, गोया किसी बच्चे को पिचकार रहा हो, लेकिन अंदर से वो भी जानता था सामने बैठी कंजूसन कभी नहीं मानेगी। ज़ोहरा ने उसे देखते आंखें सुकेरी। तुम चले जाओ ज़ोहरा। वो ही हुआ था। उसने सांस खारिज किया, सर ऊपर करते चंद लम्हे आंखें बंद की। नहीं जाओगी? नहीं, ठीक है फिर रात भर वो खेत की उस जानिब खड़ा था जहाँ से ज़ोहरा उसे साफ नजर आ सकती थी, लेकिन ज़ोहरा को वो नहीं, ना ही किसी और को। रात गुजरी, बारिश रुकी, दिन चढ़ा, धूप निकली, सब समेटा गया। फिर जाकर राहें घर ली। ज़ोहरा वो दोपहर का खाना खा रही थी जब अम्मा ने आवाज़ लगाई, जिस पर उसने बस किया था। तू आलियार की मदद न ले, उसे काम से निकाल दे। कौन सा तू ने उसे कोई सोना देना है जो साथ रखा हुआ है? उनका अंदाज आम था, गोया हल्के अंदाज में अपनी बात करना चाहती हूँ। और अब ये बात किसने कह दी? तेरे से? आवाज़ में बेजारी उतरी, साथ बेदिली से निवाला तोड़ा। किसी ने नहीं कही। जवान मर्द और औरत ऐसे काम करते हैं, गाँव वाले अंधे तो नहीं? यकीनन अम्मा का कान किसी ने भरा था। ज़ोहरा ने गहरा सांस लेते उन्हें देखा। किसी दिन इन गाँव वालों का उसके ने सर फाड़ देना था, ये तो पक्का था। जिसने भी कहा है ना अम्मा के जवान मर्द और औरत, उसे बस ये कह देना कि आकर वो लग जाए मेरे साथ। फसल कट चुकी है। वो भी बोल ही रही थी कि अम्मा तेज़ी से बोली। ज़ोहरा के तो तलवों पर लगी और सर पर बुझी थी, सही कान भरे गए थे। फसल मंडी लेकर जानी है, कीचड़ हुआ पड़ा है हर जगह। क्या जिसने भी तेरे कान भरे हैं वो जाएगा या जाएगी मेरे साथ? अम्मा खामोश रही। उसने पानी का गिलास हाथ में लिया। रोटी तो वो खाना छोड़ चुकी थी। अम्मा, लोगों को तो आदत होती है, खुद मदद कर नहीं सकते, किसी को करने भी नहीं देते। सारा गांव सोया मरा था जब सब अपने अपने बीवी बच्चों के साथ फसल काट रहे होते थे और मैं अकेली लगी होती थी। जब उनमें से किसी को प्यास लगती तो एक पानी ला कर देता, और मैं, अगर मुझे प्यास लगती तो मैं प्यास रोक लेती, होंठ खुश कर लेती, क्योंकि कभी कभी मटके का पानी ख़त्म हो जाता। किसी को तरस ना आया मुझ पर, लेकिन फिर एक को आया, वो भी मेरी अपनी माँ को। मेरे साथ गई और अगले दिन फिर से मंजी पर बैठ गई। तू बता, अगर किसी के पास काम ना हो और आपको भी मदद की ज़रूरत हो तो क्या मिन्नतें करके काम करवाना बेहतर है या फिर काम देकर? उसने तेवरी माथे पर सजाए कहा, साथ पानी का गिलास मुंह को लगाया। अम्मा ने खटिया पर बैठे ही बेबस सी नज़र उस पर डाली। लेकिन कुछ नहीं होता अम्मा। उसने बर्तन उठाए और एक तरफ रख दिए। जब खाला बी ने कहा था कि हम मदद करते हैं, तुमने ही कहा था लड़के वालों से मदद नहीं लेते। फिर उन्होंने कहा कि हमारे पास आ जाओ। वजह वही, हमारा खेत और एक दो जानवर। जब कोई रास्ता है ही नहीं तो हम क्या करें? आलियार मदद कर रहा है तो लोगों को उसकी मदद भी हजम नहीं हो रही। लानत हो ऐसे हमसायों पर जो किसी काम के नहीं, बस दिल खराब करने पर तुले हैं। अगर हवेली बात पहुंच गई ज़ोहरा, तो सब कुछ छोड़ दे। बस ये सोच, उन्होंने मान रखा तेरे अब्बा का वादा, याद रखा। अगर ऐसे किसी ने उनके कानों में, खान बाबा समझेंगे मैं उन्हें खुद आलियार से मिलाऊंगी। वो कहती बाहर निकल गई। पीछे अम्मा कुछ लम्हे उस जगह को देखती रही, फिर अल्लाह के हवाले किए लेट गई। अम्मा क्या कर सकती थी जब ज़ोहरा, जो घर का मर्द बनी थी, ऐसे कह रही थी। साथ वालों को कहते सुना था मंडी सस्ती है इस बार। कीचड़ बने रास्ते सूख चुके थे जिन पर लोग पैदल चल रहे थे, लेकिन वो दोनों गदाघारी पर थे। ज़ोहरा आलियार के दाएं जाने थोड़ी सी खाली जगह पर पाँव लटकाए बैठी थी। आलियार खुद गदागारी चला रहा था। पिछले चावलों की बोरियां पड़ी हुई थी। ज़ोहरा के हाथ में एक बाली थी जिसे वो हवा में लहरा रही थी, जबकि उसका चेहरा संजीदा था। तो ये तो अच्छी बात है ना, वो रवानी में बोला। ज़ोहरा ने हाथ में पकड़ी बाली उसके कंधे पे मारी। किसानों के लिए मंडी सस्ती होना कोई अच्छी बात नहीं होती। ओ हाँ, हाँ जी, ओए, सीधा चेहरा करके चलाओ।
चेह कर कहते आखिर में बेजारी दिखाते उसका चेहरा सीधा करवाया। कई लम्हे गधे के टापों की आवाज़ में गुजरे। फिर वैसे क्या वाकई ज़रूरी है तोहफा देना? तजस्सुस आज भी पहले दिन जैसा था। ये सवाल दिन में 10 दफ़ा पूछते हो। उसकी आवाज़ में बेजारी वही पुरानी थी। 10 दफ़ा जवाब देने पर तुम्हारा क्या जाता है? लगाओ पहले दिन जैसा नहीं रहा था, अंदाज बदल गया था। तुम तेज़ नहीं हो गए इन चंद हफ्तों में? ज़ोहरा ने उसके तुच्छे रुख को देखते आंखें सुकेरी। अब तनख्वाह नहीं मिलती मुझे और मैं तेज़ हो गया हूँ? तौबा करो, मुझे याद है बारिश वाली रात कैसे दरांती मेरे गले के करीब आई थी। उसने झुर्झरी लेते हाथ में पकड़े लगाम से गधे को तेज़ चलने का इशारा किया। अपनी हिफाजत करना फ़र्ज़ है सब पर। यहाँ तो बेनियाजी थी। वो हिफाजत थी? वो शाकी हुआ। वकायदा गर्दन मोड़े उसे देखा। ज़ोहरा ने आंखें पटपटाते इस बात में सर हिलाया। मैं अगर कदम न रोकता तो यकीनन तुमने मेरी गर्दन उड़ा देनी थी। मुंह बसूर कर कहते सर सीधा किया। बुरी नीयत से मेरे पास आते तो अभी यहाँ गदागारी पर मेरे साथ न बैठे होते। वो आम अंदाज में बोली थी, लेकिन आलियार ने गदागारी रोक दी और अपना मुकम्मल रुख उसकी जानिब मोड़ा। जबकि उसके ऐसे गदागारी रोकने पर ज़ोहरा का तवाज़ुन बिखरा, जिसे बर वक्त आस्तीन थामते सीधा किया गया था। वैसे मुझे तुम मासूम लगी थी। नहीं, मैं नहीं हूँ, आस्तीन चिरवाई। मुझे भी अब यकीन है। अच्छा अच्छा, बस बस चलाओ तुम, बड़े आए यकीन करने वाले। गदागारी फिर से चल पड़ी और दोनों की बातें वापस से शुरू हो रही थी। तोहफ़ा को तुम्हारी ज़ुबान में क्या कहते हैं? उसने लापरवाही से पूछा, लेकिन चेहरे पर इश्तियाक था जो वो बिना देखे भी जान चुका था। तोहफ़ा? वो सोच में पड़ा। ज़ोहरा उसे देखेगी। शायद तोहफ़ा का लफ्ज़ मुश्किल था, जिसे याद करने में देर लग रही थी। अब फिर आखिर वो बोल ही पड़ा। तोहफ़ा मेरी ज़ुबान में वो चीज़ है जिसे लेकर 2 दिन खुशी और सारी उम्र याद दहानी। तुम भी तो ऐसा ही करोगी। जब कोई बात होगी याद तो करवाओगी ही। मैंने ये किया, वो किया, फला फला काम किया। वो हाथ झुला कर बोला, जबकि साथ बैठी लड़की का पारा हाई हुआ था। मैंने तुम्हें गदागारी से नीचे फेंक देना है अब। तुम भी मेरे साथ ही जाओगी। एक हाथ में लगाम थी तो दूसरे से जनाना आस्तीन थाम ली गई थी। ज़ोहरा ने घूर कर उसे देखा। साथ आस्तीन छुड़वाते उसके हाथ पर एक थप लगाई। जनाना थप खासी मर्दाना थी। डोनम, ड्रम में ही फेंकूंगी तुम्हें। वो अभी भी चिड़ी थी। सामने देखते बाली का एक एक दाना फेंकने लगी। 7 पाँव मुसलसल हिला रही थी। आलियार ने सर तिरछा किया उसे देखा। वो उसे इस लम्हे मासूम लगी या कुछ और, वो जान नहीं सका, लेकिन लगी सीधे दिल पर थी। क्या? खुद को तख्ता पाकर पूछा गया। ड्रम में ही फेंकूंगी, यकीन दिलाया गया। वो हंस दिया। कई लम्हे हंसता रहा, साथ गदागारी चलाता रहा, जबकि ज़ोहरा ना समझी की लकीर माथे पर डाले उसे देखेगी। भला हंसने वाली क्या बात थी इसमें? डोनम मतलब तोहफ़ा, हदिया, नजराना। वो उसकी तरफ थोड़ा सा झुका, फिर मासूमियत से आंखें पटपटाई। या यूं कह लो सौगात मोहब्बत जो तुम खान बाबा को देने वाली हो। यहाँ आलियार को उसके सामने चेहरे का रंग बदलता दिखाई दिया। उसने फ़ौरन सर सीधा करते वो मुश्किल संजीदगी चेहरे पर सजाई, जबकि फिर वो बोला और ना ज़ोहरा। वो अब मंडी में थे। दूर कदर कोई औरत नज़र आ जाती तो आ जाती, वरना बस लड़की एक ही थी, वही जो आलियार के पीछे पीछे चल रही थी। चादर का को दाएं हाथ से पकड़े चेहरे पर कर रखा था। मोटे भवी साथ जुड़ी, गोया वो तंग आ चुकी हूँ इस शोर से। आलियार अब पैसे ले रहा था। अगले लम्हे वो गदागारी पर थे, लेकिन अब पीछे कुछ ना था। चादर चेहरे से पड़े हट चुकी थी और पैसे गिने जा रहे थे, जबकि आलियार चेहरे पर है तो मुस्कुराहट लिए उसकी गिनती सुन रहा था, जो बिल्कुल दुरुस्त थी, बिना आगे बिना पीछे, बस पटरी पर। तुम तो अनपढ़ नहीं? उसका लहजा भी खुशगवार था, गोया कोई बोझ डला हो। हाँ, पैसे गिनते कोई इंसान अनपढ़ नहीं होता, बस पैसे दो, गिनती सुनो। उसकी आवाज़ में भी खनक थी, जबकि इस बात पर आलियार का कह कहा बेसाख्ता था। वो ज़हरा की बातों पर हंसने लगा था, बिला जवाब, बिला वजह, बस हंस देता। क्यों? शायद वो भी ये नहीं जानता था। ज़ोहरा ने भी मुस्कुराते सर उठाते उसे देखा। नज़रों में तशक्कुर था। अच्छा सुनो, अगर पढ़े लिखे अंदाज में किसी को शुक्रिया कहना हो तो क्या बोलेंगे? किसको कहना है? तुम्हें? आलियार चौंका। मुझे? एक हाथ से लगाम छोड़े सीने पर हाथ रखते पूछा गया। गोया कहा गोया हो, गलती से तो नहीं कह दिया ना? दूसरी तरफ से जबरे भींचे बहुत तहम्मुल से सर इस बात में हिलाया गया। आलियार के होंठ गोल हुए, फिर वो कुछ ना बोला, बल्कि उसके बोलने का इंतज़ार किया। तुम्हारा शुक्रिया तुम्हारे अंदाज में करूँगी, पढ़े लिखे अंदाज में। वो कुछ ना बोला तो उसे मज़ीद बोलने का मौका मिला, शायद दिल की बात निकालने का मौका। मैं सच कह रही हूँ, अगर तुम ना होते तो मैं नहीं जानती मैं क्या करती। अब्बा के बाद पहली फसल थी जो मैंने बोई, काटी, बेच दी। अगर मेरा रिश्ता तय ना हुआ होता तो मैं परेशान ना होती, लेकिन खाला भी अब्बा के बाद फ़ौरन आ गई, क्योंकि अब हम अकेले रह गए थे, तो उन्होंने जल्दी शादी करने का फ़ैसला किया है। जबकि खान बाबा अभी तक नहीं आए। खाला भी जब कह कर गई थी तब के वो आने वाले हैं, लेकिन वो नहीं आए। अब तो मुझे डर लगने लगा है, अगर मैं उन्हें पसंद ना आई फिर। लोगों को तो रंग से भी मसला है, देखो मेरा रंग। उसने अपने हाथ की पुश्त आलियार की जानिब की, जो कि गहरा सांवला था। जगह जगह जख्म के निशान थे, नाखून टुरे मुरे थे। आलियार ने उसके हाथ को देखा, फिर अपने हाथ को, जो ज़्यादा ना सही लेकिन ज़ोहरा के बराबर था। आखिर में सर सीधा करते वो मुस्कुरा दिया। दुल्हा को बीबी से गर्ज होती है, उसके रंग से नहीं। लेकिन मुझे तो है ना, खान बाबा गोरे चिट्टे हैं, ऐसे में
میں ان کے ساتھ کھڑی اچھی نہیں لگوں گی۔ دل دل پہلے ہی فکر مند ہوتا ہے، اوپر سے گاؤں والے دل کو دکھا کر رکھ دیتے ہیں۔ کہتے کہتے وہ افسردہ سی ہوئی۔ ہو سکتا ہے وہ بھی اسی رنگ میں رنگ چکے ہو، یعنی تمہارے رنگ میں۔ وہ سامنے دیکھتے گویا ہوا۔ زہرا نے سر سانس خارج کیا۔ کاش ایسا ہی ہو۔ اچھا یہ سب چھوڑو، مجھے بتاؤ اب وہ گاؤں میں تھے؟ شام ہو چکی تھی، رات آنے کا بےتاب تھی، لیکن ادھر شکریہ باقی تھا۔ می امور، یہ کیا ہے؟ شکریہ؟ اوہ اب کرو۔ کیا شکریہ؟ اوہ ہاں اچھا۔ وہ بالکل سنجیدہ ہوئی۔ گداگاری رکی۔ اب وہ مٹی کے گھر کے باہر تھے۔ زہرا نے پیسوں کو مٹھی میں دبوچ رکھا تھا، دونوں ہاتھ دل کے مقام پر رکھے، گویا تہ دل سے شکریہ کہنا ہو۔ اس کے اس عمل پر آلیار کی مسکراہٹ چھپ نہ سکی۔ اس نے کئی بار گلا کھنکارا، کئی بار لب دبائے، مگر مسکراہٹ اپنی جگہ قائم رہی۔ می امور، زبان سے کہتے پلکوں کی جنبش بھی ہوئی تھی، اور یہ اظہار، یہ لمحہ اس قدر خوبصورت، اتنا دل موہ لینے والا تھا کہ آلیار مسکراتا ہوا لمحہ بھر کو وہیں ٹھہر گیا۔ نگاہیں اس کے چہرے سے ہٹ نہ سکی۔ وہ جو تہ دل کیا دل گردے پھیپھڑے سے شکریہ ادا کر رہی تھی، آلیار کی مسکراہٹ پر بھن نہ اٹھی۔ بڑے ہی برے لگ رہے ہو۔ دانت فوراً اندر غائب ہوئے۔ شکریہ کے جواب میں بھی کچھ کہتے ہیں کیا؟ تمہیں نہیں لگتا تمہیں بھی کچھ کہنا چاہیے؟ بے مروت کہیں کہ آلیار کے ہونٹ گول ہوئے، گویا سوچا ہو۔ او ہاں انیترینم۔ اس نے بھی پہلو پر ہاتھ رکھے سر کو خم دیتے پلکوں کی جنبش سے کیا خوبصورت جواب دیا تھا، جس میں کم از کم شکریہ کا جواب تو نہ تھا۔ مطلب؟ نہ سمجھی چہرے پر یا تھی۔ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں، میرا فرض تھا۔ وہ منہ کھولے اسے دیکھنے لگی۔ آلیار نے کندھے اچکائے، گویا کہا ہو جواب ہی دیا ہے، پھر ہاتھ ڈھیلے چھوڑے، لب ہلے۔ ترجمہ بڑا ہی ہوتا ہے۔ ویسے یہ زبان کون سی ہے؟ انگریزی ہے کیا؟ نہیں، لاطینی۔ زہرا کے ہونٹ گول ہوئے۔ بات مکمل ہوئی۔ وہ مٹی کے گھر میں داخل ہوئے۔ کھانا کھاتے بوڑھی اماں اب قدرے بہتر لگ رہی تھی۔ وہی روٹی بنا بنا کر دونوں کو دے رہی تھی، ساتھ آلیار کو محبت پاش نظروں سے بھی دیکھتی۔ نظر میں شکر تھا، محبت تھی، عقیدت تھی۔ یہ وہ لڑکا تھا جو غیر تھا، لیکن اپنوں سے بھی بھر کر ان کے کام آیا تھا۔ کپڑے عام پہننے والا دل کا عام نہیں تھا، بس گاؤں والے اسے عام بنا رہے تھے، باتیں بنا رہے تھے۔ اینٹوں سے بنی وہ وسیع اور عریض حویلی اپنے اندر پرانے وقتوں کی شان سمیٹے ہوئی تھی۔ کشادہ دلان، بند چھتیں اور دیواروں پر آویزہ پیتل کے قدیم چراغ، ہر شے موضوع کی خوشبو بکھیر رہی تھی۔ اندر چہل پہل کا سما تھا۔ کوئی ملازم صحن میں جھاڑو دے رہا تھا تو کوئی باغیچے کے پودوں کی شاخیں سنوار رہا تھا۔ کہیں برتنوں کی ہلکی جھنکار تھی، کہیں قدموں کی جلدی جلدی چاپ، جیسے حویلی سانس لے رہی ہو۔ اسی بیچ گیٹ سے ایک شخص اندر داخل ہوا، دھیما دھیما قدم اٹھاتا، قداور مرد، چھوٹی مونچھیں، رنگ سانولا سا۔ وہ فاصلے پر کھڑے ملازموں کے سلام کا جواب محض سر کے ہلکے سے خم سے دیتا ہوا اندرونی حصے کی طرف بڑھ گیا، جہاں کپڑے اور زیورات گرینے سے سجے تھے۔ ریشمی تھان، مخملی جوڑے اور صندوقوں میں رکھے خاندانی زیورات سب اپنی اپنی جگہ جگمگا رہے تھے۔ سامنے کمرے کی وسط میں منکش منجی بچھی تھی، پرانے زمانے کی مہنگی چارپائی، جس پر نفیس چادریں اور گاؤں تکیے رکھے تھے۔ اسی منجی پر وہ عورت بیٹھی تھی۔ در حقیقت وہ حویلی کی مالکن معلوم ہو رہی تھی، زیورات سے آراستہ، بنی ٹھنی، وقار میں ڈوبی ہوئی۔ کبھی وہ ایک کپڑے کو انگلیوں سے چھو کر پڑکتی، کبھی دوسرے کو۔ نگاہوں میں انتخاب کی الجھن اور چہرے پر خاندانی رکھ رکھاؤ کی سنجیدگی۔ وہ مسکراتا ہوا آ کر منجی کے پاس ہی بیٹھ گیا، بلکہ عورت کی گود میں سر رکھ دیا، یوں جیسے اس دلان، اس مالکن، اس حویلی سے اس کا رشتہ ازل سے جڑا ہو۔ اس بار جلدی نہیں آگے؟ عورت نے بالوں پر ہاتھ پھیرا جو اس نے سر سے پکڑتے محبت سے لبوں سے لگا دیا۔ بس کام ختم ہو گیا تھا تو جلدی آ گیا۔ کیا کہتی ہیں، واپس چلا جاؤں؟ انہوں نے اس کے کاندھے پر چپت لگائی۔ پہلے تو جیسے ساری عمر میرے پاس رہے ہو نا۔ وہ خفا ہوئی تھی۔ وہ گہرا سانس لیتے سیدھا ہوا اور ان کے گرد بازو حمائل کیے۔ وہاں موجود ملازمہ اب بھی سامنے موجود چیزوں کو درست کر کے رکھ رہی تھی۔ اب آ گیا ہونا تو روز روز کیوں دہراتی ہیں امی؟ اس نے ان کے ایک ہاتھ کو نرمی سے پکڑتے سہلایا۔ ہاں وہ بھی سالوں بعد۔ وہ ان کی خفگی پر مسکرا دیا۔ جانتے ہو گاؤں میں تمہیں کوئی نہیں جانتا، بس نام سے واقف ہیں۔ دکھ سا جھلکا تھا ان کے لہجے میں۔ نام سے بھی واقف نہیں؟ شکل میری کسی کو یاد نہیں، حقیقی نام معلوم نہیں، بس اتنا جانتے ہیں کہ خان حویلی میں ایک مرد ہے جسے خان بابا پکارا جاتا ہے۔ کیسی واقفیت ہوئی؟ اس نے جھنجھلاہٹ سے کہا۔ خان بابا؟ ملازمہ پانی کا گلاس لے کر اس تک آئی تھی، جو اس نے شکریہ ادا کرتے فوراً تھاما۔ آلیار میری جان، وہ محبت کرتے ہیں تم سے۔ تم ابھی تک کسی سے ملے نہیں، 2 ماہ ہونے کو ہے۔ حویلی میں ہی تمہاری شکل و صورت سے واقف ہیں سب۔ میں تو کہتی ہوں شادی سے پہلے ایک آدھ دعوت کر لیتے ہیں تاکہ تمہیں سب جان لیں۔ اور شادی سے اسے بے اختیار کو یاد آیا تھا، وہی جس کو اس کے گورے ہونے کا غم تھا۔ اس نے بے اختیار ہاتھ دیکھے اور پھر وہ مسکرا دیا۔ رنگ تو زہرا نے اس کا بھی نہیں چھوڑا تھا، یا یوں کہنا بہتر تھا، اپنے رنگ میں رنگ ڈالا تھا۔ مسکرا کیوں رہے ہو؟ گلاس رکھتے جب اس کی مسکراہٹ ظاہر ہوئی، خالہ بی نے مسکرا کر پوچھا۔ آپ جانتی ہیں آپ نے میری دلہن پر ظلم کیا ہے، وہ مصنوعی خفگی سے بولا، جبکہ وہیں زمین پر بیٹھی بوڑھی ملازمہ اس کی بات پر چہرے پر پلو کی ہنس پڑی۔
तुम्हारी दुल्हन खुद पर जुल्म करती है। उन्होंने भी उसी के अंदाज में कहा। वो जालिम है, इसका मतलब ये तो नहीं कि आप भी जुल्म करें। अगर रस्म थी तो उनकी मुश्किल आसान करते। बेचारी को अपने रंग की फिक्र कर लाहक है। अगर मैं ना आता तो वो क्या क्या करती। वो इतनी संजीदगी में भी गैर संजीदा बात कर गया, जबकि खाला भी अपने संजीदा बेटे की ऐसी बातों पर तो अश अश कर उठी थी। सास सुगरा वो तो मुंह छुपा रही थी। सुगरा, देख रही है तेरे खान बाबा क्या क्या करते फिर रहे हैं। आलियार को खफकी से देखते उन्हीं से नए कपड़ों को हाथ में लिया। देख रही हूँ मालकन, रंग भी बता रहा है। इस बार चावल की फसल किसी ने बहुत मेहनत से मोहब्बत से काटी है। हाँ सुगरा खाला, आप तो जान गई, वाकई बड़ी मोहब्बत से एक एक चावल निकाला है। उसका अंदाज ऐसा था जैसे आलियार खान ने कोई बहुत बड़ी जंग जीती हो, लेकिन माले गनीमत अभी तक हाथ में ना आया हो। मतलब अफसोस बड़ा। जबकि उसकी बात पर खाला भी और सुगरा की हंसी छूटी थी। साथ खाला भी ने उसके कंधे पर फिर से चपत लगाई। कैसी थी मेरी बहू? हंसते हुए प्यार भरी चुटकी के साथ पूछा। यह मोहब्बत भरा अंदाज क्या आया सामने तो दिलकशी के फूल ही खिल गए। मी मोर पहले में हाथ रखे, कितना हसीन तशक्कर था। खुश थी वो भी। उसे देखकर खुशी तो हुआ था। उसकी गिनती सुनते, उसके चेहरे की चमक देखते फसल पक गई। एक और सवाल। उसने अब की बार तमाम साजो सामान पर नजर डाली। तो फिर क्या मायूं बिठा दें उसे? उसने एक कपड़े को हाथ में लिया, लेकिन माँ की बात पर फ़ौरन छोड़ते उनकी जानिब मतवज्जा हुआ। नहीं, उसे अभी अपने रंग की फिक्र है। वो नहीं चाहती मैं उसे ऐसे देखूं। अंदाज संजीदा था, या शायद उसे जज्बों का एहसास था। रोज़ तो देखते हो और कैसे देखना है। उनके चेहरे पर नासमझी झलकी। आलियार बन के देखता हूँ, उसका खान बाबा बन के नहीं। जुमले में क्या था? मोहब्बत थी, अकीदत थी, मान था, क्या था? कोई नहीं जान सका, लेकिन वो ये ज़रूर जानता था ये जुमला जोहरा के लिए था। तुमने अभी तक नहीं बताया। उनका अंदाज शाकी था। सगरा ने भी शाकी अंदाज में कपड़े मालकिन को दिखाते हाथ रोके। नहीं, उसे सदमा लग जाएगा। उसके जुमला गोया अब निकलते ही जोहरा के लिए थे। क्या ये जादू ना था? हाँ, शायद मोहब्बत का जादू। सारा दिन तो उसके साथ होते हो। जब उसे पता चलेगा जिसके लिए सारी मेहनत की जा रही है वो खान बाबा उसके साथ मिलकर सब करता रहा, तब क्या उसे सदमा नहीं लगेगा? वह मुकम्मल संजीदगी में उससे इस्तफसार कर रही थी, लेकिन यहाँ आलियार संजीदा ना हुआ, बल्कि वो तो अजीब तरह से मुस्कुरा दिया। वो सदमा खूबसूरत होगा अम्मी, समझा करे। वो आंख दबाकर कहता उठा, बल्कि अगले लम्हे वहाँ पड़े फलों में से सेब हाथ में लिए अपने कमरे में गायब हुआ था। पीछे कुछ देर तो सुगरा ने और खाला बी ने एक दूसरे को देखा, फिर से झट कर वापस से कपड़े देखने लगे। अगर ये रस्म ना होती मालकन, मैं ज़बान दे सकती हूँ। खान बाबा ने एक लम्हे भी देर किए बगैर बहू को हवेली ले आना था। मुझे भी लगता है मोहब्बत करने लगा है जोहरा से। हालांकि मुझे डर था जब आएगा यही कहेगा मुझे लड़की पसंद नहीं या कुछ और, लेकिन यहाँ तो मामला ही उल्टा निकला। मैं बड़ी खुश हूँ। उसी के फैसले से खान साहब भी यकीनन खुश होंगे। अपने दोस्त को दी हुई ज़ुबान पर मैंने रसवाला बीबी को इतनी बार कहा कि हवेली आ जाओ, तेरा शोहर नहीं रहा, लेकिन नहीं, वो राज़ी ही नहीं होती। उनके लहजे में अफसोस ही तो आया था, बात ना मानने का अफसोस। शादी के बाद भी तो अकेली रह जाएंगी। जोहरा बीबी तो हवेली में आ जाएंगी। ये खान बाबा जाने और उसकी जोरों। जा तू जाकर अम्मा को देख। ये शहर जाने में कितना वक्त लगेगा? टांगे पर कसम से कमर दुख गई है मेरी। घोड़े की टापों की आवाज़ में हचकोले लेते उसकी आवाज़ उभरी। आलियार ने उसका इफ्तार से भरा चेहरा देखा। वापस चलते हैं। जोहरा ने बेजार नज़र उस पर डाली। तुम तो चुप ही करो। ये क्या, प्यास लगी है, वापस चलते हैं। धूप ज़्यादा है, वापस चलते हैं। टांगा ऊंचा है, वापस चलते हैं। अपने पुराने मालिक की गाड़ी ले आते, वापस चलते हैं। अब अगर तुमने एक बार और कहा ना वापस चलते हैं, तो मैंने तुम्हारी सलामी अब सड़क से ही करवा देनी है। तुम्हें मुझे ज़बरदस्ती अपने साथ लाई ही, वरना मैंने तो काम देखना था अब। उसने मुंह बसूर कर कहते सर सीधा किया। सहेली समझ कर लाई थी। सर फौरन जोहरा की जानिब मुड़ा। बस मेरे जैसे कपड़े नहीं पहने तुमने, इस बात का अफसोस है। और ये मूंछ उतार देते तो बिल्कुल। तुमने मुझे नहीं, लेकिन मैंने तुम्हें ज़रूर टांगे से नीचे फेंक देना है। वह पहली बार खासा जोहरा के सामने बुनाया था। जोहरा का तो हंस हंस का बुरा हाल हुआ था। उसने तो बस चेहरा था, वो चीरा नहीं जल गया था। कुछ ही वक्त गुजरा होगा जब वो शहर में दाखिल हो चुके थे। जोहरा आंखें फाड़े हर मंजर को देख रही थी। टक्कर टक्कर करती दो पहियों वाली गाड़ियाँ, रवां दवां सवारियों का हजूम, रंग बिरंगी तांगे, शहर की बेकरार धड़कन, सब कुछ उसके लिए नया और हैरान कुन था। वो बस देखती ही जा रही थी, आंखें फाड़े बिना पलक झपकाए, इस ख्याल से बेखबर कि आज भी उसकी आस्तीन किसी के हाथ में थी। आलियार उसकी आस्तीन था में भीड़ में से रास्ता बनाता उसे लिए दुकानों की सिमट भर रहा था। पहले क्या लेना है? आलियार शोर के बायस कुछ ऊंचा बोला, लेकिन जोहरा के कान, आंखें, नाक कुछ भी आलियार की जानी मुतवज्जा नहीं थे। वो बस बाजार में होती हलचल में मशगूल थी। कभी पीछे देखती तो कभी आलियार की पुश्त से सामने देखने की कोशिश करती, लेकिन लंबी चौड़ी पुश्त के बायस कुछ न नजर आने पर मुंह बसूर कर दाएं बाएं देखने लगती। क्या लेना है? पहले हाथ में पकड़ी आस्तीन से उसके बाजू को झटका देते होश में लाया। अंगूठी। ओके। वो बाएं जानिब कुछ नजर आने पर वहां जाती कि आलियार की आस्तीन खींचने पर उसके पीछे लपकी। कदम भरे और वो सामने मौजूद सुनार की दुकान में दाखिल हुए। जोहरा की आंखें मजीद फैल गई।
वो वाकई पहली बार आई थी तो मुमकिन था कि गशी खाकर मर जाती। उसने वहाँ मौजूद अंगूठियों पर हाथ फेरा और एक अंगूठी पर आकर उंगली का दायरा बनाने लगी। आलियार ने उसे देखा, फिर उसकी दायरा बनाती उंगली को। तभी सुनार उनके पास आया, जिसने आते ही मुस्कुराहट से माप पूछा। आलियार ने गला खंकारा और उसकी जानिब थोड़ा झुका। माप कितना है जानती हो? इस सवाल पर आलिया के दिल में लड्डू फूंटा था। वो जो दिलकशी से वहाँ मौजूद अंगूठियों को देख रही थी, यकदम सीधी होकर आलियार को देखने लगी, जिसने भवें सवालियाँ उठाई थी। आलियार उसे नज़रें हटाते बेनियाज हंसते सामने पड़ी अंगूठियों को छूने लगा। मुझे नहीं पता। क्या नहीं पता? बेनियाजी कायम रही। ज़ोहरा ने सुनार को देखते आलियार की आस्तीन खींची। आलियार ने चौंक कर उसकी जानिब देखा, जो उसे पलकों की जुम्बिश से ज़रा झुकने को कह रही थी। उसी लम्हे बिना कुछ कहे हाथ पुश्त पर बांधे वो उसकी जानिब झुका। मुझे खान बाबा के नाप का नहीं पता। मैंने कभी उनका चेहरा तक नहीं देखा, तो उनकी उंगली का नाप मुझे कैसे पता होगा? उसकी आवाज़ मध्यम थी। मगर बाजार तुमने फिर भी उनके नाम करना है, जिसका तुम्हें कुछ अता पता नहीं, सिवाय नकली नाम के। हद है ज़ोहरा। ज़ोहरा एक लम्हा चुप हुई। आलियार सीधा होता है कि ज़ोहरा ने आस्तीन फिर थामी, गोया सीधे होने से रोका हो। उस दिन खाला भी कह रही थी मैं खान बाबा के कंधे तक आती होंगी शायद। उसे यकदम कुछ याद आया, जबकि सुनार अब दोनों को उकताहट से देख रहा था, जो जाने क्या खुसर फुसर कर रहे थे। कंधे तक तो तुम मेरे भी आती हो। उसने कंधे उचकाए। ज़ोहरा ने हैरत से उसे देखा। अब वो सीधा खड़ा हो चुका था। वो उसके बिल्कुल बराबर आ खड़ी हुई और उसके कंधे को देखा। हाँ, कंधे तक तो आ ही रही थी। मतलब तुम खान बाबा के कद के हो। ये नहीं कहा गया उनका कद तुम्हारे बराबर है, बल्कि कहा गया तुम खान बाबा के बराबर हो। फिर सवाल उठता था, ज़ोहरा के नाम पर वो मुस्कुराता क्यों है? वो मुस्कुराए ना तो क्या करे? वो मुस्कुराहट छुपाए ना तो क्या करे? वो दिल लगाए ना तो क्या करे? वो दिल में बिठाए ना तो क्या करे? हो सकता है। उसने कंधे उचकाए। मगर दिल में खटक यही है कि अगर कुछ भी उनके मुताबिक ना हुआ तो मेरी मेहनत बेकार ठहरेगी आलियार। उसने मुंह बसोरते अफसोस से कहा। कुछ बेकार नहीं जाएगा। कद एक सा हो तो जोड़े कपड़े और अंगूठी सब हम कद निकल आते हैं। वो खासा मुतमिन था अपनी बात जो कर रहा था। लेकिन कुछ नहीं होता, यकीन दिलाया गया। फिर सुनार की जानिब देखा। चचा, अगर हमने अंगूठी तब्दील करवानी हो तो क्या कर दोगे? सुनार जो उकताहट से उन्हें देख रहा था, यकलख्त आलियार के बोलने पर सीधा हुआ और मसनूई मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई। जी जी साहब, लेकिन शर्त यह है अंगूठी ख़राब ना हो। लो, हो गया मसला हल। वैसे मुझे यकीन है तब्दील कभी नहीं होगी, लेकिन फिर अब पसंद कर लो अपने खान बाबा के लिए अंगूठी। ज़ोहरा ने पहले उसकी तरफ देखा, फिर अंगूठियों की कितार पर नजर उतराई। आगे बढ़ते एक एक को उठाकर उंगलियों से परखने लगी। आहिस्ता आहिस्ता दिल गिरफ्तगी मध्यम पड़ती गई और आखिरकार उसकी निगाह ठहर गई। खाली सोने की मोटी अंगूठी, किनारों पर बारीक नक्शो निगार, वकार, पहचान और ख़ानदानी निशान की खामोश इलामत। ये देखो, अच्छी है ना? उसकी आंखें चमकी। आलियार ने पहले उसे फिर अंगूठी को देखा। पहन कर देखो। ज़ोहरा ने निकाल कर आलियार की जानिब बढ़ाई। उसने मुस्कुराहट छुपाते आगे हाथ आगे किया, कुछ इस तरह से कि वो खुद ही पहना दे, लेकिन ज़ोहरा ने बजाय पहनाने के हाथ पर रख दी, जिस पर वो अच्छा खासा बदमज़ा हुआ था। फिर बने मुंह से उसने अंगूठी पहनी। मुझे बहुत प्यारी लगी है और मुझे यकीन है खान बाबा पर मज़ीद अच्छी लगेगी। वो बड़े चिट्टे गोरे हैं, उनके हाथों पर तो जचेगी। और आलियार का तो मानो सारे मूड का बेड़ा गर्क हुआ। उसने चिढ़कर हाथ से अंगूठी उतारी और बड़े ही बुरे तरीके से सुनार को दी। सुनार और ज़ोहरा उसे देखकर रह गए। तुम्हें रंग क्यों इतना मुतासिर करता है? हर दिन तुम रंग पर बात ज़रूर करती हो, जबकि रंग इतना भी अहम नहीं होता। सुनार उसे घूरते अंगूठी को सुर्ख डिबिया में रखने लगा। होता है अहम। वो पोटली से सुनार के लिए रकम निकाल रही थी। तुम्हें किसने कह दिया? उसके हाथ को देखते पूछा गया।